अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल उर्दू एबे। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। अफरीत महल एक बहुत वसी इमारत थी। दूर से एक बड़े देव के हैवले की तरह नजर आती थी। इस इमारत पर अजीब सी वैरानी और वहशत छाई रहती। अगर कभी कोई भूले से इमारत की तरफ निकल जाता तो इस इमारत को देखते ही खौफ की एक शदीद लहर इसके बदन में दौड़ जाती। यूं महसूस होता कि वैरान महल में से कोई अफरेत नमूदार हो। बाज़ औक़ात महल के ऊपर चमगादड़ें उड़ती या महल के चारों तरफ घने जंगल में गीदड़ों के चीखने की भयानक आवाज़ें सुनाई देती। लोगों के कहने के मुताबिक अफरीत महल बदरूहों और अफरीतों का मस्कन था, क्योंकि कई बार महल के करीब से हसीन दोशीज़ाओं की नीम बरहना लाशें मिली थी। इनके गले पर 2 सुराख होते जिनसे खून रसता हुआ मिलता। इन जख्मों को देखकर यूं लगता कि किसी दरिंदे ने या किसी आसेब ने इनका खून चूसा हो। बाज़ लाशों को इस कदर बुरी तरह उधेड़ा गया होता कि शिनाख्त करना मुश्किल हो जाता। किसी तेज नाखन या आहनी सरिये से इंसानी जिस्म के गोश्त को उधेड़ दिया जाता। इससे जाहिर होता कि जो कोई भी है बहुत ही तशद्दुद पसंद है। डॉक्टर लाइनो बेरेट एक यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर थे। इन्हें साइंस में वसी मालूमात थी। वो अक्सर मुख्तलिफ तजर्बात करते रहते थे। खतरनाक मुहिमें सर करना इनका महबूब मशगला था। डॉक्टर साहब बड़े दलेर जिंदा दिल इंसान थे। इसी बिना पर इन्हें उमर रसीदा मार्क लाइसन ने अपने यहाँ मदऊ किया था और इन्हें साइंसी तरीके से आसेब पर तहकीक करने के लिए कहा था। भयानक अफरीतों ने इब्तदा ही से पुरसकून जिंदगी अजीरन कर रखी थी। इन्होंने सोचा कि साइंसी तरीके से इंसान को भयानक अफरीतों और आसेब से निजात दिलाई जाए। इसके लिए इसने डॉक्टर लाइनो बेरेट को $5 मिलियन की पेशकश की। डॉक्टर बेरेट को आसेब पर यकीन नहीं आता था। इन्होंने पेशकश कबूल करने से माजरत की, मगर मार्क लाइसन ने इंसानियत का वास्ता दिया और इस कदर इसरार किया कि डॉक्टर लाइनो बेरेट को मार्क लाइसन की पेशकश कबूल करनी पड़ी। तहकीक के लिए किसी ऐसे मकाम की ज़रूरत थी जहां अफरीत या चुड़ैल भूत की मौजूदगी का यकीन हो। मार्क लाइसन ने काफ़ी सोचो बचार के बाद अफरीत महल का इंतखाब किया। डॉक्टर बेरेट मुकम्मल तैयारी के बाद अफरीत महल पहुंचे। अफरीत महल में पानी, बिजली और दूसरी ज़रूरियात का इंतजाम कर दिया गया। मार्क लाइसन ने डॉक्टर की मदद के लिए मिस्टर फिशर को साथ कर दिया। फिशर को मार्क लाइसन का करीबी अजीज था। वो चंद दिन इस खौफनाक महल में गुजार चुका था। पहले तो फिशर ने हंसते हुए डॉक्टर बेरेट का साथ देने से इनकार कर दिया, लेकिन जब डॉक्टर ने समझाया बुझाया और इसका खौफ दूर किया तो वो डॉक्टर का साथ देने पर राजी हो गया। जब ये लोग अफरीत महल के करीब पहुंचे तो इनकी एक दोस्त फ्लोरिया इन्हें मिली। जब उसे डॉक्टर की इस अनोखी तहकीक का इल्म हुआ तो वो भी बतौर तफरीह डॉक्टर के साथ हो ली। शाम के धुंधलके में डॉक्टर अपने साथियों के हमरा अफरीत महल के दरवाजे से अंदर दाखिल हुआ। ये एक कदीम ज़माना की एक बुलंदो बाला हैबतनाक इमारत थी। इस वक्त महल गहरी तारीकी में डूबा हुआ था। डॉक्टर ने फिशर को आवाज़ देकर अपने करीब बुलाया और जहां जनरेटर लगा हुआ था इस जगह का रास्ता दरियाफ्त किया। फिशर डॉक्टर को साथ लेकर इमारत के अकबी हिस्से में गया। एक छोटे से कमरे में जनरेटर लगा हुआ था। फिशर ने जनरेटर स्टार्ट कर दिया। हर तरफ रोशनी फैलने लगी। डॉक्टर ने आकर बड़े दरवाजे का कुफल खोला तो दरवाजा चरचराहट के साथ खुला। अंदर बड़ा सा हाल था। उम्दा किस्म के पुराने तर्ज के सोफे और कालीन बिछे थे। दीगर आराइशी सामान लगा हुआ था। हर चीज इस तरह गर्द आलूद थी जैसे उसे बरसों से साफ ही ना किया गया हो। बड़े बड़े गुलदानों में जाने कितने बरसों के मुरझाए हुए फूल थे। खिड़कियों और दरवाजों की शीशों पर गर्द की तह जमी हुई थी। कालीन धूल से अटा हुआ था। वो ऊपर की मंजिल की तरफ बढ़ने के लिए सीढ़ियों पर चढ़े। दूसरी मंजिल पर इन्होंने कमरे खोल कर देखे। हर कमरे में वैरानी और वहशत बरस रही थी। चारों अफराद ने एक बड़े कमरे को इस्तेमाल के लिए मुंतखब कर लिया। डॉक्टर लाइनो बेरेट और फिशर अपना अपना सामान दुरुस्त करने लगे। एन और टीना बावर्ची खाने में जाकर खाना तैयार करने लगी। फ्लोरा का निकनेम टीना था। जब खाना तैयार हुआ तो सब मिलकर खाने लगे। फ्लोरा ने बराबर में एक दूसरे कमरे को अपने लिए मुंतखब कर लिया। इस कमरे में एक वसी और अरीज बिस्तर बिछा हुआ था जिस पर सफेद चादर बिछी हुई थी। फ्लोरा ने कमरे का जायजा लिया। सरहाने की जानब एक मेज पर 3 बड़ी मोमबत्तियां लगी हुई थी। खिड़की पर मोटा पर्दा पड़ा था। खिड़की के सामने कद आदम आईना दीवार में नस्ब था। इसके पास एक कदीमी तरज की कुर्सी रखी हुई थी। फ्लोरा ने अपना लिबास उतारा और आईने के सामने अंगड़ाई लेकर अपने सफेद गद्दाज जिस्म का जायजा लिया और गाउन पहनकर बिस्तर पर लेट गई। बिस्तर पर लेटते ही सरूर अंगेज भीनी भीनी खुशबू ने फ्लोरा को थपकाना शुरू कर दिया और चंद ही लम्हों में फ्लोरा गहरी नींद में डूब गई। आधी रात का वक्त था कि फ्लोरा की अचानक आंख खुल गई। इसने खिड़की में देखा। एक बड़ा सा काला परिंदा फड़फड़ा रहा था। शायद वो अंदर आना चाहता था। फ्लोरा ये समझी कि परिंदा अपने घोंसले में आना चाहता है। जरा देर तक परिंदा खिड़की के सामने उड़ता रहा, फिर गायब हो गया। फिर एक हौलनाक निस्वानी चीख सुनाई दी
जैसे किसी दोशीज़ा को तशद्दुद का निशाना बनाया गया हो। इस चीख की आवाज़ पर डॉक्टर लाइनो बीरेट, एन और फिशर भी उठ गए। फ्लोरा फौरन घबराहट के आलम में कमरे से बाहर निकली। बाहर तीनों मौजूद थे। चारों ने तमाम कमरों को देखा, लेकिन कहीं किसी जीरू का नामो निशान न था। फिर वो सब बाहर निकले। हर तरफ हू का आलम था। मुकम्मल खामोशी छाई हुई थी। जर्द चांदनी हर तरफ फैली हुई थी। घरासी प्लांट खुश्क पड़े हुए थे। दरख्त भी कुछ ज़्यादा सरसब्ज नहीं थे। डॉक्टर ने अफरीत महल के मुतलका हिस्सों को देखा, मगर कहीं कुछ भी ना मिला। सामने अफरीत महल के एक ही हिस्से में एक छोटा सा गिरजाघर था। डॉक्टर ने अफरीत महल के मुख्तलिफ हिस्सों को देखा, मगर कहीं भी किसी जीरू का नामो निशान न था। सामने ही अफरीत महल के एक हिस्से में एक छोटा सा गिरजाघर था। डॉक्टर और उसके साथी गिरजे में गए। गिरजे के हाल में सामने हज़रत ईसा का कद आदम मुजस्मा रखा हुआ था। मुजस्मे के करीब मोमबत्तियाँ रोशन थीं। गिरजे की छत से कई कीमती फानूस लटक रहे थे। जल्द ही डॉक्टर लाइनो बीरेट और बाकी सब अफराद गिरजाघर से निकलकर रिहायशी इमारत की जानिब चल दिए और एक कमरे में इकट्ठे होकर सोफों और आरामदेह कुर्सियों पर बैठकर गुफ्तगू करने लगे। अचानक इनको एहसास हुआ कि फ्लोरा गायब है। वो खौफ से चिल्लाई, फ्लोरा तुम कहाँ हो? ये कहती हुई एन घबरा कर फ्लोरा को तलाश करने की गरज से दूसरे कमरे की तरफ दौड़ी। दूसरे अफराद भी एन के पीछे हो लिए। एन खौफ और दहशत से मुसलसल चिल्ला रही थी, फ्लोरा फ्लोरा। अचानक फ्लोरा गोशे से निकलकर सामने आ खड़ी हुई और एन इससे लिपट गई। ओह, मैं तो डर गई थी। तुम कहाँ गायब हो गई थी? कहीं नहीं, तुम तो खवा मखा डरती हो। यहाँ कोई आसेब नहीं है, वो इत्मीनान से बोली। मैं बराबर वाले कमरे में थी, वहाँ से मुझे ये टेप मिला है। ये कहकर उसने टेप डॉक्टर लाइनो बीरेट की तरफ बढ़ाया। फिर सब लोग ड्राइंग रूम में बैठकर टेप सुनने लगे। टेप से आवाज़ सुनाई दी, मैं डेविड बोल रहा हूँ। ये कसर मेरी मलकियत है। अपनी जिंदगी चाहते हो तो इस कसर से फौरन निकल जाओ। दूसरी सूरत में तुम्हारा भी वही हशर होगा जो तुमसे पहले तहकीक करने के लिए आने वालों का हुआ है। ये मेरी तरफ से पहली और आखिरी वार्निंग है। इसके बाद तुम अपनी जिंदगी और मौत के खुद जिम्मेदार होगे। जिस शख्स को अपनी जिंदगी अजीज हो वो यहाँ से फौरन निकल जाए। मैं जिंदा हूँ, मगर तुम मुझे तलाश नहीं कर सकते। मेरी तलाश बेसुध है। मुझे तलाश करने वालों का अंजाम इंतहाई भयानक होगा। जिंदगी चाहते हो तो फौरन इस महल से निकल जाओ, फौरन निकल जाओ। डॉक्टर बेरेट ने कहा, यह सब डेविड का कोई मकरो फरेब है। वो मर चुका है और अब ये महल काबिल रिहाइश है। यहाँ किसी की जिंदगी को कोई खतरा नहीं। मार्क लाइसन ने मुझे बताया कि डेविड ने साइंसी तरीके से यहाँ एक साइंसी अफरीत बनाया जो नजर नहीं आता। दूसरे अल्फाज में कोई खुफिया मशीन है जो रेडियाई शुआएं फिजा में मुंतशिर करके इंसानों को खौफजदा करती है। मैं अपने साइंसी तरीके से इस अफरेती असरात को खत्म करूंगा, फिर यहाँ सुख चैन से जिंदगी बसर की जा सकेगी। फिशर ने कहा, यह नामुमकिन है। मुझे यकीन है कि डेविड मर चुका है, मगर इसका बेटा हैकलन जिंदा है। अब ये सब उसी की हरकतें हैं और ये वही कर रहा है। मैं वाजिया कर देना चाहता हूँ कि यहाँ रहना मौत को दावत देने के मुतरादिफ है। 1937 में इस मकान में 65 अफराद तहकीक करने के लिए आए थे। एक रात सब के सब हलाक हो गए और 1939 में शिकागो यूनिवर्सिटी के 2 प्रोफेसर, जिनमें से एक फिजिक्स और दूसरा केमिस्ट्री में PhD था, यहाँ आए। एक रात इन पर अचानक पुरस्रार हमला हुआ, जिसके नतीजे में एक प्रोफेसर मारा गया और दूसरा मफलूज हो गया, जो चंद दिन बाद अस्पताल में तड़प तड़प कर मर गया। और 1953 में 50 अफराद पर मुश्तमिल एक तहकीकाती टीम यहाँ आई थी, जिसमें मैं खुद भी शामिल था। एक रात तमाम लोग हलाक हो गए, सिर्फ मैं जिंदा बचा और ऐसा लगता है जैसे इस बार भी सिर्फ मैं ही जिंदा बचूंगा। इसके बावजूद वो ये कहते हुए बड़ा खौफजदा लग रहा था। इसकी ये बात सुनकर सब पर खौफ तारी हो गया, लेकिन डॉक्टर लाइनो बीरेट के इत्मीनान दिलाने पर इनकी ढारस बंधी और रात की तारीकी में कमरों में जगह जगह रखे स्याह रंग के मुजस्मे बड़े खौफनाक लग रहे थे। इन मुजस्मों के मुंह खुले थे और लाल लाल ज़बानें और तेज़ चमकदार सफ़ेद दांत देखकर ऐसा लगता था जैसे वो अभी हमला आवर होंगे। अचानक ड्राइंग रूम में रखे हुए गुलदान हरकत करने लगे। इसके बाद चंद दूसरी साकत रखी हुई चीज़ों में भी इर्ताश पैदा हो गई। सब अफराद खौफ से थर थर काँपने लगे। ये सूरत-ए-हाल देखकर डॉक्टर बीरेट ने फ्लोरा से कहा, फ्लोरा, ये सब तुम्हारी शब्दाबाजी है, तुम अपनी हरकतों से बाज आ जाओ। फ्लोरा ने खौफ से कांपते हुए कहा, मैं तो खुद खौफजदा हूँ और हैरान हूँ कि आखिर ये क्या पुरस्रार चीज़ है। न जाने कौन सी कुव्वत है जो नज़र नहीं आती लेकिन हमें खौफजदा कर रही है। इसके इतना कहते ही सब चीज़ें साकत हो गई और कमरे में मुकम्मल सुकून हो गया। तब सब लोग अपने बिस्तरों में चले गए। जारी है कहानी अफरीत महल, बाकी अगली वीडियो में। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय चैनल उर्दू एबे। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। आज की इस वीडियो में हम सुनेंगे कहानी अफरीत महल एपिसोड 2। रात का आखिरी पहर था कि अचानक एन की आँख खुल गई। न जाने क्यों उसे खौफ महसूस हो रहा था। अचानक एक झटके और आवाज़ के साथ दरवाज़ा खुला
اور ہوا کا تیز جھونکا اندر آیا، جیسے کوئی پراسرار چیز اندر داخل ہو رہی ہو، اور مارے خوف کے این کی چیخ نکل گئی۔ اس نے کئی بار ڈاکٹر بیرٹ کے کندھے پر مکے مارے اور اسے جگانے کی کوشش کی، لیکن ڈاکٹر گہری نیند سو رہا تھا۔ اس پر کوئی اثر نہ ہوا اور وہ جوں کا توں سوتا رہا۔ این خفگی سے بغور دروازے کی طرف دیکھ رہی تھی۔ اسے ایسا محسوس ہوا جیسے کوئی خوفناک پراسرار جسم بے نیاز چیز کمرے میں داخل ہوئی ہے، جسے وہ دیکھ نہیں سکتی تھی، صرف محسوس کر سکتی تھی۔ این کے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی، سانس رکتا ہوا محسوس ہوا، دماغ معوف ہو گیا اور چہرہ زرد پڑ گیا۔ چند ہی لمحوں بعد این کو محسوس ہوا کہ وہ پراسرار شے اس کے جسم میں سرایت کر رہی ہے، پھر وہ مکمل طور پر اس کے اندر سرایت کر گئی۔ اسے ایسا لگا جیسے وہ پراسرار آسیب کے تابع ہو گئی ہو۔ وہ بستر سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ اس نے خود کو روکنے کی بہت کوشش کی مگر ناکام رہی۔ اس کا چہرہ انتہائی خوفناک ہو گیا تھا۔ آگے کے 2 دانت باہر نکل آئے تھے۔ جلدی جلدی سیڑھیاں اتر کر نیچے آئی اور پھر بڑے دروازے سے باہر نکل کر سڑک پر جا کھڑی ہو گئی۔ باہر تاریکی چھائی ہوئی تھی۔ ایک کار سامنے سے آتی نظر آئی جسے ایک بڑھیا ڈرائیو کر رہی تھی۔ بڑھیا کے ساتھ اس کی نوجوان خوبصورت بیٹی ایلن بھی تھی۔ یہ دونوں ماں بیٹی اپنے شوہر اور باپ سے ملنے ہسپتال جا رہی تھی۔ تاریکی میں سڑک پر جب بوڑھی عورت کی نظر ایک دوشیزہ پر پڑی تو وہ کار روک کر باہر نکلی تاکہ اس بے سہارا دوشیزہ کی مدد کر سکے۔ اس کے پیچھے پیچھے اس کی بیٹی ایلن بھی کار سے اتری اور این کی طرف بڑھی۔ اس نے اس قدر زور سے بوڑھی عورت کو پیٹ میں لات رسید کی کہ وہ کار سے جا ٹکرائی۔ اس کا سر پھٹ گیا اور خون کا ایک فوارہ ابلنے لگا۔ وہ چند ہی لمحوں میں تڑپ تڑپ کر مر گئے۔ اب وہ ایلن کی طرف بڑھی اور آنن فانن اس نے اپنے تیز ناخنوں سے ایلن کی قمیض نوچ ڈالی اور اس کا سینے کا بیشتر حصہ اریاں ہو گیا۔ اس نے جان بچانے کے لیے دوڑنے کی کوشش کی، لیکن این نے اسے دبوچ کر اس کے سینے پر اس زور سے دانت مارا کہ خون کا فوارہ ابل پڑا۔ وہ درد سے تڑپنے اور مچلنے لگی اور زور زور سے مدد کے لیے چلانے لگی، مگر وہاں اس کی آہو پکار سننے کے لیے کوئی موجود نہ تھا۔ این اس کے سینے سے ابلتا ہوا تازہ خون مزے لے لے کر پینے لگی۔ ایلن درد کی تاب نہ لا کر اور زیادہ خون بہ جانے کی وجہ سے نڈھال ہو گئی۔ اب این اس کے جسم پر جگہ جگہ گردن، کندھے اور پیٹ پر کاٹ کاٹ کر خون پینے لگی۔ ایلن زخموں کی تاب نہ لا کر اسی وقت ہلاک ہو گئی اور این اس کی لاش کو سڑک پر ہی چھوڑ کر افریت محل کی طرف واپس چل پڑی۔ وہ خود کو پہلے سے کہیں زیادہ تر و تازہ اور شاداب محسوس کر رہی تھی۔ ہنستی مسکراتی، لبوں سے خون پوچھتی ہوئی افریت محل کے صدر دروازے سے اندر داخل ہو گئی اور راہداری سے گزر کر سامنے والے کمرے میں پہنچی جہاں فشر پریشانی کے عالم میں ٹہل رہا تھا۔ اچانک فشر کی نظر این پر پڑی۔ وہ اسے اس حالت میں دیکھ کر سخت حیران ہوا۔ وہ سمجھ گیا کہ وہ باہر سے آ رہی ہے۔ اس نے پوچھا، این تم باہر کیا کرنے گئی تھی؟ وہ بھی اتنی رات میں؟ تمہیں تنہا باہر نہیں جانا چاہیے تھا۔ اگر تمہیں کچھ ہو گیا تو ڈاکٹر بیرٹ جیتے جی مر جائیں گے۔ این نے فشر کی بات سنی انسنی کر دی اور اسی لمحے اپنا شب خوابی کا لباس اتار کر فشر کی طرف بڑھی۔ اب اس کا اریاں بدن فشر کی نظروں کے سامنے تھا۔ اس کی آنکھیں خیرہ ہو گئیں، لیکن پھر فوراً ہی فشر نے خود پر قابو پاتے پوری قدرت سے این کے خوبصورت گلابی رخسار پر تھپڑ رسید کیا۔ تڑاخ سے آواز پیدا ہوئی اور اسی لمحے این کو محسوس ہوا کہ اس کے اندر سے پراسرار شے نکل چکی ہے اور اب اس کا دماغ اور حواس پہلے جیسے ہو چکے تھے۔ اس نے خود کو فشر کے سامنے اریاں کھڑے پا کر بڑی شرمندگی اور حجاب محسوس کیا اور فوراً ہی اپنا شب خوابی کا لباس اپنے جسم پر پہن کر فشر سے اپنی حرکت کی معافی مانگی۔ اوہ سوری فشر، یہ اچانک تمہیں کیا ہو گیا تھا؟ فشر نے حیرت اور خوف کے ملے جلے جذبے سے دریافت کیا۔ وہ روحان سی ہو کر بولی، یقین کرو فشر، میں جانتی تک نہیں کہ میں کیا کر رہی ہوں، لیکن نہ جانے وہ کون سی طاقت تھی جو مجھے ایسا کرنے پر مجبور کر رہی تھی۔ شاید مجھ میں کوئی آسیب سرایت کر گیا تھا اور میں اس کے ہاتھوں بالکل بے بس ہو گئی تھی۔ اچھا خیر، اب سو جاؤ، فشر نے اسے تسلی دیتے ہوئے کہا۔ این حیران و پریشان گزرے ہوئے واقعات کے بارے میں سوچتی ہوئی اپنے بستر تک پہنچی جس پر ابھی تک ڈاکٹر بیرٹ بے خبر سو رہا تھا۔ این بیرٹ کے برابر لیٹ گئی اور جلد ہی نیند کی آغوش میں پہنچ گئی۔ صبح ایلن کی لاش پولیس کی تحویل میں تھی۔ ایک سپاہی نے افریت محل کے صدر دروازے پر دستک دی تو ڈاکٹر بیرٹ باہر نکلا۔ سامنے سڑک پر 2 عورتوں کی لاشیں پڑی ہیں، سپاہی نے بتایا۔ اوہ، ڈاکٹر بیرٹ نے حیرت سے کہا، چلو میں تمہارے ساتھ چلتا ہوں۔ سپاہی ڈاکٹر بیرٹ کو اپنے ہمراہ لے کر جائے واردات پر پہنچا۔ ڈاکٹر بیرٹ نے ان لاشوں کو بغور دیکھا۔ ایک بوڑھی عورت کی لاش تھی جس کے سر پر شدید ضرب آئی تھی اور ایک خوبرو دوشیزہ کی لاش تھی جس کے کپڑے تار تار ہو گئے تھے۔ یہ ایلن تھی جس کے جسم پر ناخنوں اور تیز نوکیلے دانتوں کاٹنے کے متعدد نشانات تھے۔ خون نکل جانے کے باعث اس کا رنگ زرد پڑ چکا تھا، شکل مسخ ہو چکی تھی۔ آپ نے کل رات یہاں کوئی شخص تو نہیں دیکھا؟ انسپیکٹر نے سوال کیا۔ جی نہیں، رات میں گہری نیند سویا ہوا تھا، بس ابھی باہر نکلا ہوں۔
डॉक्टर बैरेट ने मगूम लहजे में कहा, मुझे इस हादसे का दिली अफसोस है। इसके चेहरे पर अफसरदगी उबलने लगी। पुलिस इंस्पेक्टर ने दोशीज़ा एलन की लाश के जख्मों को बगौर देखा और कहा, ऐसा लगता है जैसे मुजरिम ने मकतूला के साथ बेदर्दी से तशद्दुद करके इसका खून भी पिया है और फिर रूपोश हो गया है। कदमों के निशान भी मौजूद नहीं, सिपाही ने लुकमा दिया। डॉक्टर बैरेट ने सोचते हुए कहा, यह खूनी मुजरिम खवा मर्द हो या औरत यकीनन ड्रैकुला नस्ल से तल्लुक रखता है। ड्रैकुला को तो मरे सदियां गुजर चुकी हैं, फिर भी मुमकिन है कि इसकी नस्ल का कोई फर्द अभी तक जिंदा हो। डॉक्टर ने कुछ मानीखेज अंदाज में कहा। लाशों को पुलिस वैन में डालकर पोस्टमार्टम के लिए ले जाया गया और डॉक्टर बैरेट अपने कमरे में वापस लौट आया। वो बहुत फिक्रमंद था, लेकिन इसने ये बात दूसरे अफराद से पोशीदा रखी। वो नहीं चाहता था कि बाकी अफराद भी इस दिलखराश वाक़े से परेशान या खौफजदा हों। एन और टीना ने नाश्ता तैयार करके मेज पर चुन दिया। चारों अफराद खाना खाने बैठे तो प्लेटें हरकत करने लगी। खौफनाक मुजस्मे हरकत में आ गए। कई प्लेटें हवा में उड़कर दूर जा गिरी और कई हवा में उड़कर दीवारों से जा टकराई। इस हैरतनाक वाक़े से सब अफराद खौफ से कांपने लगे और एक प्लेट फिशर की नाक से इस कदर जोर से टकराई कि इसकी नाक से खून बह निकला और फिर अचानक मेज उलट गई और दरवाजे खिड़कियां हवा से खुल गए। फ्लोरा भी एक कुर्सी पर बैठी खौफ से कपकपा रही थी कि इसके मुंह से बेख्तियार निकला नहीं। इसके इतना कहते ही हर शय साकत हो गई और मुकम्मल सुकून हो गया। डॉक्टर बैरेट ने गुस्से से टीना की तरफ देखा, जैसे वो उसे ही कसूरवार समझ रहे हो। टीना ने खफकी से कहा, मैं कुछ नहीं जानती, ये सब क्या हो रहा है? ये सब तुम्हारी शुबदाबाजी है। डॉक्टर बैरेट ने सख्ती से कहा, हरगिज नहीं। ये कहकर टीना गुस्से से उठ खड़ी हुई। अब मैं यहाँ एक मिनट भी नहीं रुकूंगी। वो अपना सामान समेटने लगी। फिशर भी इसके हमरा वापस चलने के लिए तैयार हो गया। इस पर डॉक्टर ने माजरत की और इन्हें तसल्ली दी, अभी जरा हौसला रखो, कुछ देर बाद हम सब वापस चलेंगे। इस वक्त तक ये मकान काबिल रिहाइश हो चुका होगा। डॉक्टर के इसरार पर दोनों को अपना फैसला तर्क करना पड़ा। दिन गुजरा, रात आई। डॉक्टर के सिवा बाकी तीनों अफराद खौफजदा थे। फ्लोरा सोने के लिए अपने कमरे में आई। खफकी के आलम में उसने कमरे का जायजा लिया। कमरे में कोई ऐसी चीज मौजूद नहीं थी जिससे खौफ महसूस हो। फ्लोरा ने खुद को कपड़ों से आजाद किया और खिड़की खोलकर निजारा करने लगी। चांद अभी पूरी तरह नहीं निकला था। निचली सतह पर होने की वजह से चांदनी पूरी तरह नहीं फैली थी। दरख्तों के साए फैले हुए थे। हर तरफ मुकम्मल खामोशी छाई हुई थी। फ्लोरा चंद लम्हे खिड़की में खड़े रहने के बाद अपने बिस्तर पर आकर लेट गई और सोने की कोशिश करने लगी। चांद की रोशनी में फ्लोरा का जिस्म बहुत हसीन लग रहा था। हल्की हल्की हवा सरसराने लगी और फ्लोरा पर छाती गई। अभी वो गहरी नींद में नहीं पहुंच पाई थी कि उसे आहट सुनाई दी, जैसे कोई उसके कमरे में कूदा हो। कौन? फ्लोरा ने खौफजदा लहजे में पूछा। अचानक एक काली बिल्ली इस पर हमला आवर हुई और खौफ से फ्लोरा की चीख बुलंद हो गई। एन और डॉक्टर बैरेट के कानों तक भी जा पहुंची, जो अभी तक जाग रहे थे। वो दोनों इसकी मदद के लिए दौड़े आए। फ्लोरा के कमरे में पहुंचकर इन्होंने देखा कि एक खूनख्वार बिल्ली, जिसकी आंखें खून की तरह सुर्ख थीं, फ्लोरा के कंधे पर सवार बार बार अपने नुकीले पंजे फ्लोरा के रुखसारों और गर्दन पर मार रही थी। तकलीफ से फ्लोरा चीख रही थी। फिशर भी पीछे पीछे दौड़ा आया। इसने यह खौफनाक मंजर देखा तो बिल्ली को पकड़ने के लिए झपटा, मगर बिल्ली बर्क रफ्तारी से खिड़की में से छलांग लगाकर गायब हो गई। फ्लोरा के नरम नरम सुर्ख रुखसार और खूबसूरत गर्दन की जल्द उधड़ गई थी और जख्मों से खून बह रहा था। एन ने जल्दी से नाइट गाउन पहना और फौरन फर्स्ट एड बॉक्स लाकर इसके जख्मों पर मरहम पट्टी की। अपने कमरे में लाकर ब्रांडी बुलाई और अपने बिस्तर के करीब फ्लोरा का बिस्तर लगा दिया। जख्मों में ठंडक पहुंची तो फ्लोरा सो गई, मगर डॉक्टर बैरेट और एन जागते रहे। सुबह फ्लोरा उठी, मगर रात के वाक़े से बेहद खौफजदा थी। उसे अब अफरीत महल से खौफ महसूस हो रहा था। एन ने उसे सुबह बाहर टहलने के लिए कहा ताकि उसका दिल बहल जाए। फ्लोरा राहदारी में से गुजरी तो सामने वो कमरा था जिसके दरवाजे का रंग बिल्कुल स्याह था। दरवाजे पर स्याह मोटी मोटी मीखें गड़ी हुई थी। फ्लोरा खुद ब खुद दरवाजे की तरफ बढ़ी और आहिस्ता से दरवाजा खोल दिया। भयानक चरचराहट के साथ दरवाजा खुला। एक बहुत बड़ी चमगादड़ चीखती हुई और पर फड़फड़ाती हुई बाहर निकली, जिससे फिजा खौफनाक हो गई। दूसरे लम्हे फ्लोरा ने बड़ी जोर से चीख मारी। इस बार फिर डॉक्टर बैरेट, एन और फिशर इसकी आवाज सुनकर दरवाजे पर आए। कमरे में बुरी तरह मसकशुदा लाश दीवारों के साथ खड़ी थी। इस तख्वानी चेहरों पर कहीं कहीं जरा सा सूखा हुआ गोश्त था। मकतूल का लिबास कदीमी तरज का था, लंबा कोट और जगह जगह पर खून का जमाव था। इस भयानक मंजर को देखकर सबके रोंगटे खड़े हो गए। फिशर बोला, ओह, ये डेविड का बेटा हैकलन है, जिसे दुश्मनों ने मार डाला था। इसका इंतकाम डेविड हर महल में आने वाले शख्स से लेता है। एन ने भी ताईद में सर हिलाया। ओह माय गॉड, न जाने डेविड अब तक कितने लोगों को हलाक कर चुका है और कितने अभी और इसकी शैतानियत का शिकार होंगे। इसने खौफ से कपकपाते हुए अपना सर दोनों हाथों में थाम लिया। डॉक्टर बैरेट ने दोनों औरतों को अपने अपने कमरों में जाने की हिदायत की और खुद फिशर की मदद से हैकलन के ढांचे को उठाकर ताबूत में रखा और दोनों उसे उठाकर गिरजे में ले गए। डॉक्टर ने पादरी को हैकलन के बारे में बताया और इस पर पादरी ने अपने सीने पर स्लैब का निशान बनाया और ताबूत के आगे चलने लगा। वो जल्द ही कब्रिस्तान में पहुंच गए। पादरी ने गोरकन को बुलाया और कब्र खुदवाई। तीनों ने अपने हाथों से हैकलन को दफन किया और चंद लम्हों में कब्र का मुंह बंद कर दिया। जारी है कहानी अफरीत महल।
باقی اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی چینل اردو ایبے۔ چلیے شروع کرتے ہیں آج کی ویڈیو۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم سنیں گے کہانی عفریت محل ایپیسوڈ 3۔ اب کا پہلا پہر گزر چکا تھا۔ عفریت محل چاند کی زرد روشنی میں نہایا ہوا تھا۔ ہر طرف بھیانک خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ ڈاکٹر بیرٹ اور این ایک ہی بستر پر میوے خواب تھے۔ فشر اپنے کمرے میں سویا ہوا تھا اور فلورا اب پھر اپنے کمرے میں تنہا ہی سو رہی تھی۔ اچانک آہٹ ہوئی جیسے کوئی پرندہ پھڑپھڑایا ہو۔ فلورا کی آنکھ کھل گئی۔ اس آہٹ پر فلورا کا دل بری طرح لرزنے لگا اور وہ کانپنے لگی۔ اس نے ہمت کر کے ادھر ادھر دیکھا۔ اس کی نظر کھڑکی پر پڑی۔ باہر زرد چاندنی میں کھڑکی کے شیشے پر چمگادڑ موجود تھی۔ وہ بار بار پر مار کر کھڑکی کا شیشہ توڑنے کی کوشش کر رہی تھی۔ پہلے تو فلورا نے بستر پر بیٹھتے ہی ہچکار کر چمگادڑ کو وہاں سے بھگانے کی کوشش کی، لیکن چمگادڑ اپنی جگہ سے ٹس سے مس نہ ہوئی۔ فلورا نے بغور چمگادڑ کو دیکھا۔ اس کی بڑی بڑی سرخ آنکھیں ڈراونی لگ رہی تھی، پنجے نوکیلے تھے۔ فلورا کے ذہن میں خیال ابھرا کہ کہیں وہ خون آشام چمگادڑ تو نہیں جو انسان کا خون پی کر زندہ رہتی ہیں، یا کسی بدرو نے چمگادڑ کا روپ دھار لیا ہے۔ وہ کمرے سے بھاگنا چاہتی تھی کہ ایک زوردار چھناکے کے ساتھ کھڑکی کا شیشہ ٹوٹ گیا اور بڑی سی چمگادڑ کمرے میں داخل ہوئی۔ وہ فلورا کے سر پر چکرانے لگی۔ فلورا دبی آواز میں خوف و دہشت سے چلانے لگی۔ چمگادڑ نے فلورا کے سر پر ایک زور سے ضرب لگائی، مگر فلورا نے تکیہ مار کر اپنا دفاع کیا۔ فلورا اپنے دفاع کے لیے اپنے ہاتھ کو تیزی سے حرکت دیتے دیتے نڈھال ہو گئی۔ اب چمگادڑ چیختی ہوئی اس پر حملہ آور ہوئی۔ اس سے پہلے کہ چمگادڑ اپنے لمبے پنجوں سے فلورا کے حسین چہرے کا گوشت نوش ڈالتی، بستر کی چادر خود بخود اڑ کر فلورا کے اوپر آ گری۔ فلورا بے حد گھبرا رہی تھی۔ چمگادڑ مسلسل فلورا کے سر پر منڈلا رہی تھی۔ فلورا چیخنے لگی، نہیں نہیں ڈیوڈ نہیں، مجھے چھوڑ دو۔ چمگادڑ ہوا میں معلق ہو کر فلورا پر حملہ کے لیے پر تول رہی تھی کہ سامنے رکھا ہوا مجسمہ حرکت میں آ گیا۔ مجسمے کے ہاتھ میں تیر کمان تھا۔ تیر کا رخ چھت کی طرف تھا۔ بجلی کی تیزی سے تیر کمان سے نکلا اور چمگادڑ کے سینے میں پیوست ہو گیا۔ وہ کریہا چیخ مار کر فرش پر آ گری۔ چاندلا میں تڑپ کر وہ مر گئی۔ فرش پر ڈھیروں خون بکھر گیا جیسے کسی جانور کو ذبح کر دیا گیا ہو۔ فلورا تھر تھر کانپتے مجسمے کی طرف بڑھی اور اس کا بغور جائزہ لیا۔ مجسمہ ساکت تھا۔ فلورا نے چمگادڑ کو اٹھا کر کھڑکی سے نیچے باہر پھینک دیا۔ اسی لمحے کالی بلی گھراتی ہوئی آئی اور مردہ چمگادڑ کو اٹھا کر لے گئی۔ خوف زدہ فلورا یہ منظر دیکھتی رہ گئی۔ فلورا نے اسی وقت فیصلہ کیا کہ وہ آج ڈیوڈ کو تلاش کر کے ہی رہے گی۔ فلورا غصے سے بلانے لگی، ڈیوڈ، آج میں تمہیں تلاش کر کے رہوں گی، بتاؤ تم کہاں ہو۔ وہ عفریت محل کے کمروں میں چیختی ہوئی پھرنے لگی اور ڈیوڈ کو تلاش کرنے لگی۔ کمروں میں وہ اسے پکارتی جا رہی تھی۔ اسے یقین تھا کہ ڈیوڈ ضرور موجود ہوگا۔ فلورا کو ڈیوڈ کمروں میں نظر نہ آیا تو وہ چرچ میں جا پہنچی اور چرچ کا دروازہ کھولتے ہی پکارا، میں آ رہی ہوں ڈیوڈ، میں آ رہی ہوں۔ اسی لمحے چرچ میں سے عجیب قسم کی آوازیں بلند ہوں، لیکن فلورا آہستہ آہستہ آگے بڑھتی رہی، چاروں طرف غور سے دیکھ کر اس کو تلاش کرتی رہی۔ حضرت عیسیٰ کے مجسمے کے عقب میں فلورا کو ایک سایہ نظر آیا۔ وہ خوف سے کپ کپاتی مجسمے کے قریب پہنچی تو سایہ غائب ہو چکا تھا۔ اچانک مجسمے میں حرکت ہوئی اور پھر دھات کا بنا کئی من وزنی مجسمہ فلورا کے اوپر آ گرا۔ فلورا کو پیچھے ہٹنے کی مہلت نہ ملی۔ وہ مجسمے کے نیچے دب کر شدید زخمی ہو گئی۔ اس کا سر پھٹ گیا، خون بڑی تیزی سے نکلنے لگا۔ اسے یقین تھا کہ وہ مر جائے گی۔ اس نے مجسمے کے نیچے سے نکلنے کی کوشش کی، لیکن وہ وزنی مجسمے کے نیچے بے بس ہو گئی۔ وہ سانس لینے میں دشواری محسوس کر رہی تھی۔ اس نے کسی قدر اپنے جسم کو اوپر اٹھا کر اپنی انگلی خون میں بھر کر مجسمے پر اپنے خون سے بی لکھ کر دائرہ بنا دیا۔ اس کے بعد وہ زخموں کی تاب نہ لا سکی اور چل بسی۔ اگلی صبح فشر فلورا کو غائب پا کر فکر مند ہوا اور اس کی تلاش میں عفریت محل میں ادھر ادھر دوڑنے لگا، لیکن فلورا نہیں ملی۔ اچانک اسے چرچ کا خیال آیا۔ وہ فوراً پلٹ کر چرچ کی طرف دوڑا اور آہنی دروازہ کھول کر اندر داخل ہو گیا۔ اس کی متلاشی نگاہیں ادھر ادھر دیکھتے ہوئے آگے جا رہی تھی۔ آگے بڑھتے ہوئے اچانک اس کی نظر مجسمے کے نیچے دبی ہوئی فلورا پر پڑی۔ حسین فلورا کا جسم عزیز سے اینٹ گیا تھا۔ اس کے منہ سے بے اختیار نکلا، فلورا۔ اس نے قریب پہنچ کر اس کی نبض دیکھی، وہ مر چکی تھی۔ اف فلورا، یہ تیرے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی ہے۔ یہ کہتے ہوئے اس کی نظر بی پر پڑی۔ ڈیوڈ، ہاں میں اس حقیقت سے واقف ہوں کہ ڈیوڈ ہی تمہارا قاتل ہے۔ فشر نے اس کی اطلاع ڈاکٹر لائنو بیرٹ کو دی تو اسے بہت رنج ہوا اور اس جائے حادثہ کا معائنہ کر کے فشر کی مدد سے اسے دفن کر دیا۔ اسی روز ڈاکٹر لائنو نے اپنی سائنسی مشین کو سٹارٹ کیا جس نے ریڈیائی لہریں منتشر کرنا شروع کر دی۔
اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر بیرٹ، فشر اور این باہر نکل گئے تاکہ ریڈیوائی لہریں ان کی صحت پر اثر انداز نہ ہوں۔ بہت دیر بعد ڈاکٹر بیرٹ اپنی بیوی این فشر کے ہمراہ افریت محل میں داخل ہوا۔ اب یہ محل قابل رہائش ہے، یہاں رہنے کا کوئی خطرہ نہیں۔ بعد انتہائی سکون سے افریت محل میں رہے، لیکن ایک رات جب ڈاکٹر اور فشر گہری نیند سو رہے تھے کہ اچانک این کی آہٹ سے آنکھ کھل گئی۔ وہ گھبرا کر ادھر ادھر دیکھنے لگی کہ سوا کوئی موجود نہ تھا۔ اس نے ڈاکٹر کو اٹھانے کی بہت کوشش کی، مگر ڈاکٹر تو گویا گھوڑے بیچ کر سو رہا تھا اور ایسی گہری نیند سو رہا تھا کہ اس کی آنکھ نہ کھلی۔ اچانک ایک دھماکے کے ساتھ دروازہ کھلا۔ این غور سے دروازے کی جانب دیکھنے لگی، لیکن اسے کوئی نظر نہ آیا۔ البتہ اسے احساس ہوا کہ ہوا کے جھونکوں کی شکل میں کوئی آسیب کمرے میں داخل ہوا ہے۔ اسی کے ساتھ اس نے ایک جھرجھری سی لی، پھر اس کے جسم میں کوئی چیز سرایت کر گئی اور اس کا جسم اس کے قابو میں نہ رہا۔ اس کے ہاتھ پاؤں خود بخود حرکت کرنے لگے۔ وہ کوشش کے باوجود اپنے جسم کے اعضاء قابو میں نہ کر سکی۔ وہ بستر سے اٹھی اور شب خوابی کا لباس اتار کر پلنگ پر پھینکتے ہوئے بیڈ روم سے صدر دروازے کی جانب چل پڑی۔ صدر دروازے پر پہنچ کر وہ نیم اریاں حالت میں ہی افریت محل سے باہر نکلی اور کچی روش سے گزر کر شاہراہ پر آ کھڑی ہوئی۔ سڑک پر ہولناک سناٹا چھایا ہوا تھا۔ وہ بے چینی سے کسی دوشیزہ کا انتظار کرنے لگی۔ اسے سخت پیاس محسوس ہو رہی تھی، اس کا کلیجہ پھٹا جا رہا تھا۔ وہ پیاس کی شدت سے بے قرار ہو کر زمین پر زور زور سے پاؤں مارنے لگی۔ شراب کھانے سے واپسی پر ایک جوڑے نے شاہراہ پر نیم اریاں عورت کو کھڑے پایا تو کار روک دی۔ اوہ، یہ تو کوئی مظلوم اور بے سہارا معلوم ہوتی ہے۔ کار کا دروازہ کھول کر فوراً باہر نکلی۔ میرا بھی یہی خیال ہے، چلو اس بیچاری کی مدد کر دیں۔ یہ کہتے ہوئے ڈینیل کار سے نیچے اتر کر اس کی طرف بڑھا اور اس کے قریب پہنچا تو اس کے بھرے بھرے جسم کو دیکھ کر مدہوش ہو گیا اور بڑھ کر اسے اپنی آغوش میں لے لیا۔ این نے بھی اپنے بازو اس کی گردن کے گرد حائل کر دیے۔ اس پر کیتھرائن پیچھے ہٹ کر کار کے پاس جا کھڑی ہوئی اور اپنے محبوب کی واپسی کا انتظار کرنے لگی۔ اسے ڈینیل کی یہی عادت ناپسند تھی کہ وہ ہر عورت پر فدا ہو جاتا تھا۔ این نے ڈینیل کی گردن پر بوسہ لیا اور این کے 2 دانت باہر نکل آئے۔ اچانک اس نے اپنے نوکیلے دانت ڈینیل کی گردن میں گاڑ دیے۔ اس نے دانت سے اس کی گردن میں کئی زخم کر دیے جن سے خون رسنے لگا۔ این بلی کی مانند آنکھیں جھپکا جھپکا کر خون پینے لگی۔ اس کے بعد این ڈینیل کو زمین پر پڑا چھوڑ کر کیتھرائن کی طرف بڑھی۔ کیتھرائن نے جب اس کے ہونٹوں سے خون ٹپکتا دیکھا تو وہ خوف سے لرزنے لگی۔ اب فرار کے سوا کوئی چارہ نہ تھا۔ وہ جلد از جلد کسی محفوظ مقام پر پہنچنا چاہتی تھی۔ وہ کار کا دروازہ کھول کر اگلی سیٹ پر بیٹھی اور کار سٹارٹ کر دی، لیکن این فوراً ہی چھلانگ لگا کر کار کے این سامنے آ کھڑی ہوئی۔ کار این سے ٹکرا کر اس طرح رک گئی جیسے کسی چٹان سے ٹکرائی ہو۔ کیتھرائن نے کئی ٹکریں ماری لیکن بے سود۔ این اپنی جگہ سے نہ ہلی اور کار کا اگلا حصہ کسی قدر پچک گیا۔ یہ دیکھ کر کیتھرائن نے کپ کپاتے ہاتھوں سے کار کو پیچھے موڑا۔ این دوڑ کر پھر کار کے سامنے آ کھڑی ہوئی۔ اس بار پھر کیتھرائن نے کار کو بیک کرنا چاہا، لیکن پیچھے ایک درخت آ گیا۔ اب کیتھرائن لاچار بے بس ہو کر دروازہ کھول کر سڑک پر بے تحاشا دوڑتی چلی گئی۔ این ہاتھ پھیلائے اس کے پیچھے دوڑی۔ کوئی 2 فرلانگ تک کیتھرائن دوڑتی اور مدد کے لیے پکارتی رہی، لیکن کوئی اس کی مدد کے لیے نہ آیا۔ اچانک کیتھرائن ٹھوکر کھا کر گری اور این اس پر حملہ آور ہوئی۔ پہلے اس نے اپنے بازوؤں کی گرفت مضبوط کر کے اس کے کپڑے نوچ ڈالے، پھر اس کے جسم پر جگہ جگہ کاٹ کر اس کا خون پینے لگی۔ جلد ہی کیتھرائن خوف و دہشت اور زخموں کے سبب بے ہوش ہو گئی۔ این کافی دیر تک اس کے جسم سے رسنے والے خون سے لطف اندوز ہوتی رہی، حتیٰ کہ کیتھرائن چل بسی۔ این اپنے آپ کو بڑا مسرور اور تر و تازہ محسوس کر رہی تھی۔ اس نے کیتھرائن کی لاش کو کندھے پر اٹھا کر چلنا شروع کر دیا۔ جب وہ ڈینیل کی لاش کے قریب پہنچی تو اسے دیکھ کر زمین پر پٹک دیا۔ پھر وہ افریت محل میں داخل ہوئی اور پھاوڑا لے کر واپس لاشوں کے قریب آ گئی۔ پھاوڑے کی مدد سے گڑھا کھود کر لاشوں کو دفن کر دیا اور کار سٹارٹ کر کے باہر چھلانگ لگا دی۔ کار دور ایک درخت سے ٹکرا کر رک گئی۔ اس کے بعد این بڑی خوشی سے افریت محل میں داخل ہوئی۔ اس کے ساتھ ہی این کو احساس ہوا کہ اب اس کا جسم بہت ہلکا پھلکا ہو گیا ہے اور اس کے اعضاء اس کے قابو میں ہیں۔ وہ مارے شرم کے تیزی سے سیڑھیاں چڑھتی ہوئی اپنے خوابگاہ میں پہنچی اور لباس زیب تن کر کے گزرے ہوئے واقعات پر غور کرنے لگی کہ آیا وہ سب حقیقت تھا یا کوئی بھیانک خواب دیکھ کر میں بیدار ہوئی ہوں۔ وہ ڈاکٹر کے ساتھ پلنگ پر لیٹ کر سوچنے لگی۔ ابھی وہ کسی نتیجے پر بھی نہ پہنچی تھی کہ اسے نیند آ گئی۔ اگلا دن خیر و عافیت سے گزرا، لیکن اگلی رات کے 12 بجے جب این اور فشر گہری نیند سو رہے تھے کہ ڈاکٹر اپنی سائنسی مشین پر پہنچا اور یہ معلوم کرنے کے لیے کہ اب یہ جگہ واقعی ہر قسم کے اثرات سے پاک ہو گئی ہے یا نہیں، اپنی مشین سٹارٹ کی۔ اثرات بتانے والے میٹر کی سوئی 0 پر آ کر رک گئی، جس سے ظاہر تھا کہ اس وقت افریت محل ہر قسم کے برے اثرات سے پاک ہے۔ ڈاکٹر نے خوشی سے خوش نما کمرے کی دیدہ زیب اشیاء پر نظر ڈالی اور پھر سوئی کو دیکھنے لگا۔
سوئی نے اچانک حرکت کی اور دھیرے دھیرے سرکتی ہوئی 0 سے 10، 10 سے 20 اور 20 سے 30 کے درجے تک بڑھی۔ یہ دیکھ کر ڈاکٹر خوف سے لرزنے لگا۔ یہ پہلا موقع تھا کہ ڈاکٹر کو خوف محسوس ہو رہا تھا۔ اس کا جسم کانپنے لگا۔ وہ کپ کپاتے ہوئے پیچھے ہٹا۔ شوکیس پر رکھی ہوئی شیشے کی سرائی ایک زوردار دھماکے کے ساتھ بم کی طرح پھٹی اور اس کی کرچیوں نے ڈاکٹر بیرٹ کے چہرے کو لہو لہان کر دیا۔ صبح کے 4 بجے اچانک این کو احساس ہوا کہ وہ بستر پر تنہا سو رہی ہے۔ وہ ہڑبڑا کر اٹھی اور ادھر ادھر دیکھنے لگی، لیکن ڈاکٹر اسے کہیں بھی دکھائی نہ دیا۔ وہ اپنے شوہر کو غائب پا کر نیچے مشین پر پہنچی۔ مشین بند پڑی تھی اور فرش پر خون کے قطرے جمے ہوئے تھے، لیکن ڈاکٹر کا نام و نشان تک نہ تھا۔ وہ خوف سے لرزتی ہوئی فشر کے کمرے میں پہنچ۔ فشر گہری نیند سو رہا تھا۔ وہ بے تحاشا اس کے کندھے پر مکے برسانے لگی۔ فشر کون ہے؟ وہ گھبرا کر اٹھ بیٹھا۔ کیا بات ہے؟ ڈاکٹر غائب ہے، خدا کے لیے اسے تلاش کرو، این روحانسی ہو کر بولی۔ وہ مشین پر نہیں ہے؟ فشر آنکھیں ملتا ہوا بولا۔ نہیں، میں ابھی وہیں سے آئی ہوں، این افسردہ لہجے میں بولی۔ یہ سن کر فشر بستر سے کود کر گرجے کی طرف بڑھا۔ این فشر کے پیچھے چل پڑی۔ فشر گرجے کا دروازہ کھول کر اندر داخل ہو گیا۔ جو ہی تھوڑا سا آگے بڑھا، اس کی نظر ڈاکٹر کی لاش پر پڑی، جو ایک آہنی فانوس کے نیچے دبی پڑی تھی۔ اس کے ساتھ ہی ایک فلک شگاف چیخ بلند ہوئی۔ یہ این کی چیخ تھی، جو یہ خوفناک منظر دیکھ کر ڈر گئی تھی۔ فشر این کی طرف بڑھا تو این فشر سے لپٹ کر رونے لگی۔ حوصلہ رکھو، جو ہونا تھا ہو چکا، اب رونا بے سود ہے۔ یہ کہتے ہوئے این سے جدا ہو کر غصے سے چلایا، ڈیوڈ، اگر ہمت ہے تو مجھے قتل کر، مجھے ابھی قتل کر، ڈیوڈ مجھے ابھی قتل کر۔ وہ بار بار یہ تکرار کر رہا تھا۔ این فشر سے چند قدم پیچھے کھڑی تھی۔ اچانک گڑ گڑاہٹ ہوئی اور چھت سے لٹکا ہوا ایک فانوس حرکت کرنے لگا۔ این نے بڑھ کر فشر کو اپنی طرف کھینچ لیا اور فانوس ایک دھماکے کے ساتھ این اس جگہ آ گرا جہاں پہلے فشر کھڑا تھا۔ فشر موت سے بال بال بچا تھا۔ وہ غصے سے چیخا، ڈیوڈ میں آ رہا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ مجسمے کے پیچھے سیاہ دیوار کی طرف بڑھا اور ہوا کے ایک جھونکے نے اسی لمحے فشر کو پیچھے دھکیل دیا۔ اگر ایسا ہے تو ایسا ہی صحیح، میں تجھ سے مقابلے کا دوسرا طرز بھی جانتا ہوں۔ یہ کہہ کر فشر نے ڈاکٹر کے خون میں انگلی ڈبو کر، جو ابھی تک تازہ تھا، اپنے اور این کے گرد فرش پر ایک دائرہ لگایا۔ اس کے ساتھ ہی وہ این کو بیٹھنے کا اشارہ کر کے خود بھی بیٹھ گیا۔ این آنکھیں بند کر لو اور کسی بھی صورت اس خونی دائرے سے باہر نہ نکلنا۔ یہ کہہ کر وہ آنکھیں بند کر کے کچھ پڑھنے لگا۔ آنن فانن سامنے سے خون خوار کتے کے بھونکنے کی آواز آنے لگی۔ فشر نے یہ سوچ کر کہ کہیں این خوف زدہ ہو کر دائرے سے باہر نہ نکل جائے، این کا ایک ہاتھ مضبوطی سے پکڑ لیا۔ کتے دوڑتے ہوئے آئے اور دائرے کی کھنی لکیر پر یوں رک گئے جیسے ان کے سامنے کوئی شیشے کی دیر حائل ہو گئی ہو۔ فشر بلند آواز میں علم پڑھتا رہا۔ کچھ دیر کتے انتہائی خوفناک انداز میں بھونکتے رہے، جس سے این اتنا خوفزدہ ہو گئی کہ اس کا خون خشک ہونے لگا، لیکن فشر اسے تسلی دینے کے ساتھ ساتھ علم پڑھتا رہا۔ اس نے خون میں ڈوبی ہوئی انگلی سے ایک نشان اپنے اور ایک نشان این کے ماتھے پر لگایا اور این کو آنکھیں کھولنے کی ہدایت کی۔ این حیرت سے کتوں کو دیکھنے لگی۔ وہ ان دونوں سے خوف زدہ ہو کر کچھ اس انداز سے پیچھے ہٹ رہے تھے کہ جیسے کوئی انتہائی خوفناک پراسرار قوت ان کے سامنے کھڑی ہو۔ وہ خوف سے پیچھے ہٹتے ہٹتے ایک کھڑکی سے چھلانگ لگا کر روح پوش ہو گئے۔ فشر نے کھڑے ہوتے این کو بھی کھڑا کیا اور زور سے چیخا، ڈیوڈ ہوشیار، میں آ رہا ہوں۔ یہ کہتے ہوئے وہ این کے ہمراہ آگے بڑھا۔ این یہ دیکھ کر خوف زدہ ہو گئی۔ میں آ رہا ہوں ڈیوڈ، میں آ رہا ہوں۔ این یہ دیکھ کر حیرت زدہ ہو گئی کہ جوں جوں وہ دونوں آگے بڑھتے، خونی دائرہ بھی رینگتے رینگتے فرش پر آگے سرکتا جاتا۔ وہ بڑھتے ہوئے سیاہ دیوار کے بالکل قریب پہنچ گئے۔ خوفناک آوازوں کے ساتھ گرجا گھر گونجنے لگا، لیکن پھر اچانک ایک چھناکے کے ساتھ ایک شیشہ ٹوٹا اور اس کے ساتھ ہی گرجے میں مکمل سکون ہو گیا۔ فشر سیاہ دیوار پر ہاتھ پھیرنے لگا۔ اتفاق سے اس کا ہاتھ ایک ہینڈل سے ٹکرایا۔ اس نے ہینڈل گھمایا تو ایک دروازہ کھل گیا۔ فشر این کو لے کر دروازے کے اندر داخل ہوا۔ سامنے کرسی پر ایک خوفناک شکل کی انسانی لاش بیٹھی ہوئی تھی۔ یہ ڈیوڈ ہے، یہ کہہ کر وہ این کی طرف دیکھنے لگا، جس نے خوف سے منہ ڈھانپ لیا تھا۔ ہمت سے کام لو، اب یہ مر چکا ہے۔ یہ کہہ کر فشر کمرے کی چاروں دیواروں کو غور سے دیکھنے لگا اور پھر اس کے منہ سے بے اختیار نکلا، اوہ اب سمجھا، خوب سمجھ گیا۔ کیا؟ این نے حیرت سے پوچھا۔ یہ شیشے کی دیواریں ہیں، کسی بھی قسم کی ریڈیوائی لہریں یا شعائیں ان دیواروں سے نہیں گزر سکتی۔ ڈیوڈ موت سے ذرا قبل ان دیواروں کے اندر محفوظ ہو کر بیٹھ گیا۔ موت کے وقت وہ مر گیا، لیکن اس کی روح آسمان پر نہ جا سکی، ان دیواروں نے اسے روک لیا۔ اس طرح ڈیوڈ مر کر بھی زندہ رہا اور اس کی ناپاک روح انسانوں کا قتل عام کرتی رہی۔ اس کے بعد فشر پروفیسر اور ڈیوڈ کی لاشوں کو این کی مدد سے دفن کر کے مارک لائسن کے پاس پہنچا۔
और उसे तमाम वाक़यात तफसील से सुनाए। फिशर के कहने के मुताबिक अफरीत महल अब हर किस्म के असरात से पाक हो चुका था। मार्क लाइसन को वाक़यात सुनकर बड़ा रंज हुआ और मकान के बदरू से पाक होने की खुशी भी हुई। इसने इन दोनों को इनामी रकम मसावी तकसीम करने की कोशिश की, लेकिन इन दोनों ने रकम लेने से इनकार कर दिया। चंद ही रोज बाद सुबह सवेरे अफरीत महल के करीब फिर एक लड़की की लाश पाई गई, जिसके साथ इंतहाई जुल्म बर्बरियत का मुजाहरा किया गया था। इसके जिस्म पर दांत के कांटे के बहुत से जख्म थे। किसी ड्रैकुला ने इसकी आबरू रेजी करने के बाद इसका ताज़ा खून पिया था और फिर फरार हो गया था, लेकिन कहाँ, ये कोई नहीं जानता था। पुलिस ने इसकी लाश का पोस्टमार्टम करके उसे दफन कर दिया। जारी है कहानी अफरीत महल, बाकी अगली वीडियो में। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय चैनल उर्दू ऐबे। चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी। आज की वीडियो में हम सुनेंगे कहानी अफरीत महल एपिसोड 4। अफरीत महल से 1 मील के फासले पर एब्ट विलेज नामी एक गांव था, जिसमें बेशतर आबादी किसानों की थी। गांव की दुशीज़ाएं अक्सर बेशतर सुबह सवेरे ही मवेशियों को चारा पानी देने निकलती और कुछ देर बाद इस काम से फारिग होकर घर लौट आती। एक रोज़ सोनिया खेत में जानवरों को चारा देने मुंह अंधेरे ही चली गई, लेकिन काफ़ी दिन चढ़ने के बाद भी वापस ना लौटी तो घर वालों को फिक्र हुई। इस खेत के करीब ही घना जंगल शुरू हो जाता था। जंगल से पार शायरा थी और शायरा के बाद कच्ची सड़क थी। कच्ची सड़क के बाद अफरीत महल वाक़या था। सोनिया की माँ, जिसका नाम मैरी था, गांव के चंद अफराद के साथ सोनिया की तलाश में खेत पर पहुंची, जहां जानवर बंधे हुए थे। जानवर चारा खाने में मसरूफ थे, लेकिन सोनिया का नामो निशान तक न था। मैरी को बड़ी तशवीश हुई। गांव के लोग भी बड़े परेशान हो गए और भाग दौड़कर सोनिया को इधर उधर तलाश करने लगे। काफ़ी जद्दोजहद के बाद आखिरकार दरख्त के पीछे सोनिया पड़ी हुई मिली। वो मुर्दा हालत में थी। उसकी माँ अपनी बेटी की हालत देखकर दहाड़े मार मार कर रोने लगी। गांव के लोगों ने, जिनमें एक इंतहाई संजीदा और तालीम याफ्ता शख्स क्लास्को भी था, इसने लाश का गौर से मुआयना किया। इसके कपड़े तार तार हो चुके थे। इसके बदन पर जगह जगह दांत के कांटे के गहरे जख्म थे। तमाम कपड़े भी खून आलूदा हो चुके थे। ये मंजर देखकर सब लोगों पर खौफ तारी हो गया। इन्होंने अफरीत महल के बारे में तरह तरह के खौफनाक किस्से सुन रखे थे, लेकिन कभी इन पर यकीन नहीं किया था। लाश देखकर सबकी हालत कहर हो गई। शायद उसे किसी जंगली दरिंदे ने हलाक किया है, एक देहाती बोला। नहीं, उसे जरूर किसी खूनी बला ने मार डाला है और इसका खून पीकर रूपोश हो गई है। दूसरे ने कहा, हो सकता है अफरीत महल का आसेब इधर आ निकला हो। एक ने अपना ख्याल जाहिर किया। उसे तो बिल्कुल ही इसी तरह हलाक किया गया है जैसे किस्से कहानियों में ड्रैकुला किसी जमाने में अपने शिकार को हलाक किया करता था। एक नीम तालीम याफ्ता ने कहा। फिक्र न करो, सब ठीक हो जाएगा, क्लास्को ने कहा। अब इसकी लाश को उठाकर गांव ले चलो ताकि कफन दफन का बंदोबस्त किया जा सके। इस पर देहाती लोग आंसू पूछते हुए इसकी लाश को उठाकर गांव में ले गए। लाश पहुंचते ही गांव में खौफ व हरास फैल गया। गांव के सब मर्द औरतें बड़े गौर से लाश के जिस्म पर लगे हुए निशान देख रहे थे। मर्दों के चेहरों से साफ जाहिर हो रहा था कि वो इंतहाई खौफजदा हैं, और औरतें मारे खौफ के कांप रही थीं। एक दूसरे से पूछ रही थीं कि उसे किसी आदमी ने दुश्मनी में हलाक किया है या किसी खूनी चुड़ैल ने। सब औरतें और मर्द बेचैनी से एक दूसरे से असल बात मालूम करने के ख्वाहिशमंद थे कि आखिर इसका कातिल कौन है, कोई दुश्मन आदमी या चुड़ैल या बदरू। उफ खुदाया, एक बूढ़ी औरत चलाई। क्या ड्रैकुला फिर जिंदा हो गया है? नहीं मेरे खुदा, नहीं, ऐसा जुल्म ना हो। तो हमें किस गुनाह की सज़ा मिल रही है? ये कहकर वो औरत फूट फूट कर रोने लगी। रोते रोते औरतों का बुरा हाल हो गया। मर्द अगरचा खुद भी खौफजदा थे, औरतों को दिलासा देकर एक तरफ हटाया और इसकी लाश को एक ताबूत में बंद किया और दीगर तमाम रसूमात पूरी करके ताबूत को कब्र में उतार कर वापस गाँव की तरफ आ गए। ये कब्रिस्तान भी जिसमें सोनिया को दफन किया गया था जंगल के करीब ही था और बस्ती से चंद किलोमीटर के फासले पर था। रात हो चुकी थी। कोशिश के बावजूद क्लास्को को नींद नहीं आ रही थी। बार बार इसके ज़हन में सोनिया के कातिल का ख्याल आता और वो हर बार कातिल के बारे में सोचने लगता कि आखिर उसका कातिल कौन हो सकता है। क्या तारीकी का शैतान ड्रैकुला फिर जिंदा हो गया है? वो बुड़बुड़ाने लगा। क्या इंसान का दुश्मन और औरतों के खून का प्यासा फिर जिंदा हो गया है? क्या ऐसा मुमकिन है कि वो पुरस्रार कुव्वत का मालिक है और कई बार उसे कत्ल किया जा चुका है, लेकिन वो मरने से कबल अपना एक जानशीन मुकर्रर कर जाता है जो बरसों बाद उसे नई जिंदगी बख्श देता है। ड्रैकुला इंसानी खून से जन्म लेता है और जिंदगी भर इंसानी खून पीता रहता है। अभी वो इसी सोच में गुम था कि अचानक किसी ने दरवाजे पर दस्तक दी। वो चौंक पड़ा। कौन? इसने पूछा। मैं हूँ, दरवाज़ा खोलो, अस्टर की आवाज़ आई।
ओह आस्टर तुम। क्लास्को ने आस्टर की आवाज़ पहचान ली और इत्मीनान का सांस लिया। दरवाज़ा खोलकर आस्टर को अंदर बुलाया और दरवाज़ा दोबारा बंद कर लिया। तुम अभी तक जाग रहे हो? आस्टर ने पूछा। सोनिया के बारे में क्या ख्याल है? क्लास्को ने आस्टर को घूरते हुए कहा। मुझे शक है कि यह कत्ल किसी इंसान ने नहीं किया। कातिल यकीनन कोई बदरू या चुड़ैल है। ड्रैकुला, आस्टर ने बात काटते हुए कहा। लेकिन जरा सोचो, ये कैसे मुमकिन है कि ड्रैकुला को तो मरे हुए अब कई साल गुजर चुके हैं। अब इसकी हड्डियां भी मिट्टी में मिलकर मिट्टी हो चुकी होंगी। क्या तुमने निशान नहीं देखे? क्लास्को ने आस्टर से दरियाफ्त किया। देखे थे, लेकिन हो सकता है कोई खूनी दरिंदा जंगल से घूमता हुआ इधर आ निकला हो। ये जंगल इतना घना भी नहीं है कि ऐसे खौफनाक दरिंदे इसमें हों। मुमकिन है ऐसा हो। क्या तुम मेरे साथ कब्रिस्तान चलना पसंद करोगे? मैं रात के वक्त इसको देखना चाहता हूँ। ज़रूर ज़रूर, क्यों नहीं। इसके बाद थोड़ी देर बाद क्लास्को और आस्टर टार्च लिए कब्रिस्तान की तरफ चल पड़े। दोनों कब्रिस्तान पहुंचे तो हर तरफ हौलनाक सन्नाटा छाया हुआ था। बड़ी बड़ी झाड़ियों के साए खौफनाक लग रहे थे। दोनों आहिस्ता आहिस्ता सोनिया की कब्र की तरफ बढ़ रहे थे कि एक उल्लू के बोलने की आवाज़ सुनाई दी। इसी लम्हे दूर से गीदड़ के बोलने की आवाज़ आई, जिससे माहौल और भी हैबतनाक हो गया और दोनों रुक गए। क्लास्को कहने लगा, हमें किसी काफ़ी देर बाद आस्टर ने सर्दी महसूस करते हुए कहा कि अब क्या उठेगी? गालबन उसे किसी दरिंदे ने ही हलाक किया होगा। आस्टर ने अपना ख्याल दोहराया। फिजा इंतहाई खौफनाक थी, लेकिन वो दोनों दलेर होने के बायस हर किस्म के खौफ से बेनियाज छुपे रहे और कभी कभी दोनों में से कोई एक सोनिया की कब्र पर नज़र डालकर इनकार में गर्दन हिला देता। इन्हें बैठे बैठे कई घंटे बीत चुके थे। कोई और होता तो नींद की आगोश में पहुंच जाता, लेकिन नींद इनसे कोसों दूर थी। बाज़ औक़ात आस्टर, जो कुछ खौफज़दा लग रहा था, टार्च की रोशनी से गिरदोपेश का जायज़ा लेता कि कहीं कोई जंगली जानवर न आ निकले। वो रात भर बैठे रहे, सोनिया के नमूदार होने का इंतज़ार करते रहे, हत्ता के सुबह हो गई। वो दोनों एक दूसरे पर मानी खेज नज़र डालते हुए सोनिया की कब्र पर पहुँचे। कब्र जूं की तूं थी। इससे जाहिर है कि उसे किसी दरिंदे ने हलाक किया है। आस्टर बोला। हाँ, गलबन तुम्हारा ख्याल दुरुस्त है, क्लास्को ने जवाबन कहा और वो दोनों गांव की तरफ चल पड़े। जान पाल रात को ड्राइंग रूम की खिड़कियां खोलकर सोने का आदी था, क्योंकि हफ्ते में 1-2 बार रात को चोरी छुपे इसकी मंगेतर सोजी इससे मिलने के लिए आया करती थी। बहुत जल्द इनकी शादी होने वाली थी, लेकिन वो शादी से पहले ही रंगरलियां मनाने लगे थे। सोजी अक्सर रात को आती। सोजी और जान आपस में प्यार भरी बातें करते रहते और फिर एक दूसरे में खो जाते, और सुबह सूरज निकलने से ज़रा पहले सोजी अपने घर रवाना हो जाती। एक रात जान अपने ड्राइंग रूम में लेटा हुआ सोजी का इंतज़ार कर रहा था कि अचानक आहट सुनाई दी। सोजी, तुम आ गई? ये कहकर जान ने दरवाजे की तरफ देखे बगैर ही रोशनी गुल कर दी। चंद ही लम्हे बाद एक नाजुक अंदाम हसीना इसके पास आ गई। सोजी, तुम कितनी हसीन और प्यारी हो, इसने सोजी से कहा, लेकिन सोजी ने कोई जवाब न दिया। सोजी, आज तुम्हारा बदन पहले से कहीं ज्यादा नर्म नाजुक और हसीन लग रहा है। जान ने मस्ती के आलम में सोजी को अपने बाजुओं में जकड़ लिया। मस्ती के खुमार में डूबे अंधेरे के बायस जान ने अभी तक सोजी का चेहरा नहीं देखा था, अलबत्ता उसका जिस्म उसे पहले से ज्यादा तरोताज़ा महसूस हो रहा था। वो हैरान था कि सोजी आज इतनी खामोश क्यों है। अचानक सोजी बिस्तर से उछलकर जान के ऊपर आ गई और जान को अपनी गर्दन में कोई सुई चुभती महसूस हुई। उसने कहा, सोजी जरा पीछे हटो, लेकिन वो पीछे हटने को बिल्कुल तैयार न थी। जान ने हिम्मत करके साइड लैंप जलाया और लैंप की मध्यम जर्द रोशनी में जब उसने उस हसीना का चेहरा देखा तो उसकी तो गोया चीखें ही निकल गई। उसके सामने सोनिया भयानक सूरत में मौजूद थी। वो खौफ से चीखा और बेहोश हो गया। सोनिया ने अपने बाहर निकले हुए 2 दांत उसकी गर्दन में गाड़ दिए। जान की गर्दन से खून बहने लगा। सोनिया उसे अपनी सुर्ख ज़बान और होंठों से चूसने लगी। सुबह सवेरे सूजी जान से मिलने के लिए आई। ड्राइंग रूम में दाखिल हुई तो दिलदोज मंजर देखकर इसकी तो चीख निकल गई। इसकी रगों में खून मुंजमद होने लगा। चीख सुनकर जान के घर वाले भी ड्राइंग रूम में आ पहुंचे। खून आलूद बिस्तर पर जान की अरियां लाश पड़ी थी। इसके जिस्म को बड़ी बेदर्दी से उधेड़ा गया था। इसके शानों, गर्दन और कानों पर दांतों के काटने के बड़े गहरे जख्म थे। जान के घर वाले ये दिलखराश मंजर देखकर जोरों कतार रोने लगे। सोजी दीवार से टकरे मार मार कर नीम बेहोश हो गई। उसे कई औरतों ने सब्र की ताकीद करते हुए तसल्ली और तशफ़ी दी। गांव में कोहराम मच गया। बच्चे बच्चे पर खौफ तारी हो गया। ये खौफनाक खबर जंगल की आग की तरह पल भर में पूरे गांव में फैल गई। यूं क्लास्को ने यह खबर सुनी तो वो दौड़कर आस्टर के पास आया और उसका दरवाज़ा खटखटाते हुए बोला, आस्टर दरवाज़ा खोलो। आस्टर ने दरवाज़ा खोला। अच्छा हुआ तुम आ गए, मैं तुम्हारी ही तरफ आ रहा था। क्लास्को आस्टर का बेतकल्लफ दोस्त था। वो आस्टर के कंधे पर हाथ रखकर उसे मानी खेज नज़रों से घूरने लगा। आस्टर ने कहा,
तुम्हारा ख्याल है कि सोनिया? हाँ, सोनिया ही उसकी कातिल है, क्लास्को ने आस्टर की बात काट कर कहा। लाश देखने से पहले कुछ कहना कबल अज वक्त होगा, आस्टर ने जवाब में कहा, और वो दोनों फौरन ही जान के घर पहुंचे और इसका बगौर जायजा लेने लगे। क्लास्को ने आस्टर के कान में सरगोशी की, शायद वही इसकी कातिल है। हाँ, इसका खून पिया गया है, किसी ने ऐसी हरकत की है, सिवाय सोनिया के और कौन कर सकता है, और वो जिसने सोनिया का खून पिया था। ये सुनकर क्लास्को सोच में पड़ गया और कदरे तवक्कुफ के बाद सरगोशी के अंदाज में बोला, मेरे साथ आओ। ये कहकर वो मकान से बाहर निकल गया। रात काफी बीत गई थी। क्लास्को आगे आगे चल रहा था जबकि आस्टर इसके पीछे। गांव से बाहर निकलकर क्लास्को ने कहा, हमें हर हाल में गांव को इस आफत से निजात दिलाना है, ख्वाह इसके लिए अपने जान की कुर्बानी ही क्यों न देनी पड़े। सबसे पहले हमें सोनिया का खात्मा करना है। क्लास्को ये कहते हुए कब्रिस्तान जाने वाली पगडंडी पर हो लिया। जरा देर बाद वो कब्रिस्तान पहुंचे जहां हर तरफ हू का आलम था। जर्द चांदनी में फिजा खौफनाक लग रही थी। इस वक्त इन्हें सर पर किसी भारी परिंदे की उड़ान महसूस हुई। दोनों ने सर उठाकर देखा तो एक बहुत बड़ी चमगादड़ फिजा में चकरा रही थी, जैसे वो इन पर हमला आवर होना चाहती है। इसके साथ ही गीदड़ के चीखने की हौलनाक आवाज आई। अब तो फिजा और भी डरावनी हो चुकी थी। दोनों के दिल की धड़कन तेज हो गई, मगर वो घबराने वाले नहीं थे। मुख्तलिफ कब्रों से गुजरते रहे। बाज कब्रों पर फूल पड़े हुए थे। जब वो सोनिया की कब्र पर पहुंचे तो ये देखकर दंग रह गए। इनके जिस्म में यकबस्ता लहर दौड़ गई कि कब्र से तमाम मिट्टी उखड़ी हुई थी और सामने ताबूत नजर आ रहा था। क्लास्को ताबूत खोलने के लिए ताबूत पर झुका। इसी वक्त चमगादड़ की चीख सुनाई दी। आस्टर ने सर उठाकर एक दिलदोज मंजर देखा कि इसका दिल उछल कर हल्क में आ गया। सामने से एक तवील अलकामत आदमी स्याह लिबास ओढ़े एक बरहना औरत की खून में लथपथ लाश उठाए चला आ रहा था। आदमी ने काला लंबा कोट पहना हुआ था। इसके करीब आने पर इसकी हौलनाक शक्ल नजर आई। इसकी आंख खून की तरह सुर्ख थी और दो बड़े दांत निकले हुए थे। आस्टर और क्लास्को एक दूसरे से लिपट गए। अब इन्हें अपने बचाव की कोई उम्मीद नजर नहीं आ रही थी, क्योंकि दूसरी तरफ 3 मर्द कफन पहने हुए इनकी तरफ बढ़ रहे थे। इनमें एक औरत थी जिसके सूखे हुए बाल हवा में लहरा रहे थे और इनकी आंखें बेनूर थीं, बल्कि आंखों की जगह खाली गड़े थे। औरत के 2 दांत बाहर निकले हुए थे। औरत के कफन पर खून के कई गहरे दाग थे। ये तमाम क्लास्को और आस्टर की जानब बढ़ रहे थे। हर तरफ से गीदड़ों के रोने की हौलनाक आवाजें आ रही थीं। इसी असना में फिजा में कई चमगादड़ें इकट्ठी हो चुकी थीं। अब आस्टर और क्लास्को दोनों ही बड़े खौफजदा लग रहे थे और ये तमाम क्लास्को और आस्टर की जानब ही बढ़ रहे थे। अब वो दोनों भाग नहीं सकते थे क्योंकि मुर्दे इनके करीब आकर भयानक आवाजों में कहके लगा रहे थे। जरा दूर काले लिबादे वाला आदमी खड़ा था। इसके हाथों में फ्लोरा की खून में लथपथ बरहना लाश थी। इस वक्त उसे सामने से एक हैवला आता हुआ नजर आया। जैसे जैसे वो हैवला करीब आता जा रहा था, चमगादड़ें खौफ से चीखती हुई मुंतशिर हो रही थी। मुर्दे भी भाग खड़े हुए। ये पादरी था जो क्लास्को और आस्टर के करीब पहुंच रहा था। खौफनाक शक्ल का काले लिबादे वाला आदमी फ्लोरा की लाश फेंक कर भाग खड़ा हुआ। पादरी के करीब आते ही दोनों की जान में जान आई। पादरी ने इन्हें तसल्ली दी। दोनों ने पादरी को अपने आने का मकसद बताया कि वो ऐसा काम करना चाहते हैं जिसमें पूरे गांव की भलाई हो। क्लास्को ने ताबूत खोलने की इजाज़त चाही तो पादरी ने मना कर दिया। क्लास्को और आस्टर ने पादरी को इस बात पर आमादा कर लिया कि वो इनके साथ मिलकर गांव को इस अफरीत से निजात दिलाए। पादरी ने इनका साथ देने की हामी भर ली और कहा कि किसी को खबर नहीं होनी चाहिए, बाद में कब्र पर मिट्टी चढ़ा दी जाएगी। क्लास्को कब्र में उतरकर ताबूत का ढकना खोलने लगा तो आस्टर क्लास्को से कहने लगा, क्या मैं उम्मीद रखूं कि तुम सोनिया की सूरत देखकर खौफजदा नहीं होगे? सोनिया तो क्या, मैं शैतान की शक्ल देखकर भी खौफ महसूस ना करूंगा। ये कहते हुए क्लास्को ने ढकना उठा दिया। दोनों सोनिया को देखकर उछल पड़े। सोनिया की आंखें बंद थी लेकिन शक्ल इंतहाई खौफनाक हो चुकी थी। चेहरा गैर मामूली लंबा, सुर्ख ज़बान और होंठों से बाहर निकले हुए 2 लंबे लंबे नुकीले दांत इंतहाई भयानक लग रहे थे। दांतों पर खून भी लगा हुआ था। जारी है कहानी अफरीत महल, बाकी अगली एपिसोड में। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय चैनल उर्दू एबे। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। दो लंबे लंबे नुकीले दांत इंतहाई भयानक लग रहे थे। दांतों पर खून लगा हुआ था। इसका गौर से मुशाहिदा करो, क्लास्को ने कहा। यह चुड़ैल सो रही है। ये जान का खून पी कर सोई। अगर उसे हलाक ना किया गया तो ये हर रात किसी न किसी इंसान का खून जरूर पिएगी। आस्टर ने ताबूत के करीब बैठकर बड़े गौर से देखा। इसका सीना आहिस्ता आहिस्ता ऊपर नीचे होता देखकर आस्टर बोला,
کلاسکو یہ سانس لے رہی ہے، جلدی کرو کہیں جاگ نہ جائے۔ کلاسکو نے لکڑی کی ایک نوکدار سلاخ اس کے سینے پر رکھ کر پوری قوت سے سلاخ کے پچھلے سرے پر ہتھوڑا مارا۔ سلاخ سونیا کے دل میں اتر گئی۔ اس نے اسی لمحے آنکھیں کھول کر انتہائی دلدوز چیخ ماری اور اس کے ساتھ ہی تڑپ کر جان دے دی۔ وہ دونوں ایک دوسرے کے قریب بیٹھے ہوئے لاش کو غور سے دیکھ رہے تھے، شاید پھر وہ حرکت کرے۔ دیکھتے ہی دیکھتے خوفناک شکل انتہائی معصوم صورت میں بدل گئی۔ اب اس کے دانت بھی ٹھیک ہو گئے۔ اب وہ سونیا نظر آ رہی تھی، پرسکون ابدی نیند سوئی ہوئی معصوم سونیا۔ وہ گاؤں کی نیک ترین دوشیزاؤں میں سے ایک تھی، سب اسے پیار کرتے تھے۔ کلاسکو اور آسٹر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ پادری نے دعائے مغفرت پڑھی اور آہستہ آہستہ قدم بڑھاتا ہوا چل دیا۔ تھوڑی ہی دور گیا ہوگا کہ یکا یک چیخ ابھری۔ کلاسکو اور آسٹر خوفزدہ ہو کر ادھر ادھر دیکھنے لگے۔ چیخ دوبارہ سنائی دی تو کلاسکو پہچان گیا کہ یہ تو پادری کی چیخ ہے۔ وہ دونوں پادری کی طرف دوڑے۔ انہوں نے دیکھا پادری زمین پر پڑا تڑپ رہا ہے۔ پھر کسی کے بھاگنے کی آواز سنائی دی۔ انہوں نے دیکھا کہ کالے لبادے والا پراسرار آدمی تیزی سے بھاگا جا رہا تھا۔ رات کی پراسرار ہولناک تاریکی میں اس کا حوالہ بہت بڑا نظر آ رہا تھا۔ پھر وہ ایک قبر میں سما گیا۔ کلاسکو اور آسٹر نے پادری کو اٹھایا اور گاؤں کی طرف چل دیے۔ آدھی رات کو وہ پادری کو لے کر ڈاکٹر کے پاس پہنچے۔ حالات انتہائی خطرناک ہو چکے تھے۔ وہ اس افرید کو ختم کرنے کا عہد کر چکے تھے۔ کلاسکو اور آسٹر دوسری رات پھر قبرستان جانے کی تیاری کرنے لگے۔ احتیاط کے طور پر انہوں نے بندوق کو بھی اپنے ساتھ رکھ لیا تھا۔ جب وہ باہر نکلے تو رات کا پہلا پہر تھا۔ سڑک پر گہری تاریکی پھیلی ہوئی تھی، مکانوں پر ویرانی برس رہی تھی۔ سب لوگ کھڑکیاں دروازے بند کیے اپنے گھروں میں گہری نیند سو رہے تھے۔ وہ دونوں قبرستان پہنچے اور جان کی قبر کے قریب ایک جھاڑی کی عقب میں چھپ کر کھڑے ہو گئے۔ دونوں نے سردی سے بچنے کے لیے گرم پتلون اور جیکٹ پہنی ہوئی تھی۔ ایک کے ہاتھ میں 8 فٹ لمبی لکڑی کی نوکیلی سلاخ تھی، جبکہ دوسرے کے ہاتھ میں 4.4 کی 2 نالی بندوق اور دوسرے ہاتھ میں ٹارچ تھی۔ چاند بادل کی اوٹ سے نکلا اور چاند کی زرد روشنی میں درختوں کے پتوں سے چھین کر جان کی قبر پر پڑی۔ دونوں قبر کو غور سے دیکھ رہے تھے۔ کچھ دیر بعد قبر کی مٹی میں تھر تھراہٹ ہوئی اور مٹی کے چند ڈھیلے قبر کی بالائی حصے سے لڑکتے ہوئے زمین پر آ گرے۔ پھر آہستہ آہستہ مٹی ایک طرف سرکنے لگی اور اچانک اس مٹی پر تابوت کا ڈھکنا اوپر اٹھا۔ ہوشیار، ایک نے دوسرے کو چوکنا کیا۔ اس کے چند لمحے بعد قبر میں سے ایک بھاری بھرکم جسم نکلا اور انہی کی طرف بڑھنے لگا۔ اسی لمحے چاند بادلوں کی اوٹ میں جا چھپا۔ ہر طرف گہری تاریکی چھا گئی جس سے اس کا جسم ان کی نظروں سے اوجھل ہو گیا، لیکن اس کا خوفناک چہرہ صاف نظر آ رہا تھا۔ آنکھوں سے شعلے نکل رہے تھے، 2 دانت باہر کو نکلے ہوئے تھے۔ جان بلا شبہ ڈریکولا بن چکا ہے، یہ کہہ کر آسٹر نے مسلسل 2 فائر اس کے ماتھے پر کیے۔ گولیاں ٹھیک نشانے پر لگی لیکن اس پر اثر تک نہ ہوا۔ یہ دیکھ کر آسٹر گھبرا گیا، موت ان کے سر پر منڈلا رہی تھی۔ آسٹر ٹارچ کی روشنی اس پر ڈالو، کلاسکو چیخا۔ آسٹر نے فوراً ٹارچ روشن کر دی۔ اب جان کا پورا جسم صاف نظر آ رہا تھا۔ اس کے ہاتھوں کے ناخن غیر معمولی لمبے اور نوکیلے ہو گئے تھے۔ وہ انتہائی خوفناک انداز میں آسٹر کی طرف بڑھنے لگا۔ اس سے پہلے کہ وہ آسٹر پر حملہ کرتا، کلاسکو آگے بڑھ کر دونوں ہاتھوں کی پوری قوت سے 8 فٹ لمبی نوکیلی سلاخ اس کے سینے میں گھونپنے لگا۔ سلاخ سینے کے آر پار ہو گئی۔ جان درد سے تڑپ اٹھا اور انتہائی خوفناک چیخ مار کر انتقام کے جوش میں آگے بڑھا، لیکن سلاخ نے اسے آگے بڑھنے سے روک دیا۔ چند لمحے وہ تکلیف سے کراتا رہا اور پھر ڈھال ہو کر زمین پر گر گیا اور ہمیشہ کی نیند سو گیا۔ اچانک چاند بادلوں کی اوٹ سے نکلا۔ وہ دونوں جان کی لاش کے قریب پہنچے، لیکن اب وہاں جان کی لاش پڑی تھی جس کے سینے میں لمبی سلاخ پیوست تھی۔ دونوں نے مل کر جان کی لاش کے سینے سے وہ سلاخ نکالی اور اسے تابوت میں ڈال کر ڈھکنا بند کیا اور دوبارہ مٹی کے حوالے کر دیا۔ وہ اب گاؤں کی طرف چل رہے تھے۔ روزی کی شادی کو ابھی چند ہی روز ہوئے تھے۔ وہ ایک چھوٹے سے گھر میں جو گاؤں کے بیرونی جانب کھیت کے قریب واقع تھا، اپنے شوہر مائک کے ساتھ ہنسی خوشی ازدواجی زندگی گزار رہی تھی۔ مائک شہر میں واقع ایک کارخانے میں بطور ملازم کام کرتا تھا۔ اس رات مائک دوسری شفٹ پر کام کرنے گیا تھا اور اسے 11 بجے گھر لوٹنا پڑا۔ روزی بیڈ پر لیٹی اس کا انتظار کر رہی تھی۔ مائک کو دوسری شفٹ سے واپسی پر اکثر گھر کا دروازہ کھلا ملتا۔ اس رات بھی روزی بیڈ روم میں اپنے بستر پر نیم اریاں حالت میں لیٹی ہوئی بے چینی سے مائک کا انتظار کر رہی تھی۔ اچانک دروازے پر آہٹ ہوئی اور اس کے ساتھ ہی بتی گل ہو گئی۔ روزی پلٹ کر دیکھنے کی زحمت بھی نہ کی کیونکہ وہ سمجھی کہ شاید مائک آ گیا ہے۔ اوہ مائک تم آ گئے، اور آنکھیں بند کر کے کروٹ بدل لی۔ چند لمحوں بعد مائک کے سانسوں کا لمس اسے محسوس ہوا۔ اس کی دلی خواہش تھی کہ مائک زیادہ تر وقت اسی کے ساتھ گزارے، لیکن مائک اس کی مرضی کے خلاف اوور ٹائم بھی لگاتا تھا تاکہ اپنی بیوی کے لیے زیادہ رقم کما سکے۔
लेकिन दूसरी शिफ्ट में वो कभी कभार 1-1.5 घंटे की छुट्टी भी लेकर घर आ जाया करता। ओह माइक, तुम अपने नाखून तो काट लिया करो। रोजी के सीने पर नाखून चुभा इसकी जबान से बेइख्तियार निकला। इसने अपने जिस्म से माइक के बाजुओं को हटाते हुए कहा, लेकिन माइक जबान से कुछ ना बोला और रोजी के बाजुओं पर अपनी गिरफ्त और मजबूत कर ली। आज उसे बार बार नाखून चुभ रहे थे। वो हैरान थी कि माइक के नाखून अचानक इस कदर बढ़ कैसे गए, जबकि हर इतवार को वो अपने सामने माइक के नाखून तराशने के लिए कहा करती थी, मैं कहती हूँ पीछे हटो, माइक तुम्हारे नाखून मुझे बार बार चुभ रहे हैं। ये कहते हुए उसने माइक को जोर से धक्का दिया, लेकिन माइक टस से मस ना हुआ। रोजी के दिल में खदशा पैदा हुआ कि आखिर माइक बोलता क्यों नहीं है, और साथ ही इसके नाखूनों के गैर मामूली लंबा होने पर तशवीश हुई। इसने फौरन आंखें खोलकर माइक की तरफ देखा। मारे खौफ के इसकी चीख निकल गई। इस कदर खौफनाक मखलूक इसने पहले कभी ना देखी थी। हाथ पांव और धड़ इंसानों जैसा था, लेकिन सफेद खौफनाक चेहरा अंधेरे में भी चमक रहा था। आंखें अंगारों की तरह दहक रही थी और आंखों के गिर्द प्याला नमा हल्के बने थे। जबान भेड़िए की तरह सुर्ख थी और आगे के 2 दांत कई इंच लंबे और नुकीले थे। रोजी स्टूल जिस्म की तंदुरुस्त तवाना लड़की थी। इसने मदद के लिए बहुत चीखो पुकार की, लेकिन इत्तेफाक से कोई इसकी आवाज़ न सुन सका। वो कदरे पढ़ी लिखी थी और ड्रैकुला के बारे में कई किस्से कहानियाँ पढ़ चुकी थी, जिनमें उसने पढ़ा था कि वो औरतों का खून पीता है। उसका वो तसव्वुर भी नहीं कर सकती थी आज उसके सामने औरतों का खून पीने वाला वो दरिंदा मौजूद था। जान और सोनिया की मौत इसके ख्याल में दरिंदों की चीर फाड़ से वाक़या हुई थी, लेकिन आज अपनी आंखों से ड्रैकुला को अपने नर्मो नाज़ुक बदन पर सवार देखकर तो उसे यकीन आ गया कि ड्रैकुला अभी भी जिंदा है। एक पल में सैकड़ों ख्यालात इसके ज़हन में उभरे और इसके फ़ौरन बाद इसने अपने आप को ड्रैकुला की गिरफ्त से छुड़ाने की भरपूर कोशिश की, लेकिन तारीकी के शैतान ड्रैकुला ने उसे अपने मजबूत बाजुओं में जकड़कर इस तरह बेबस कर दिया कि जैसे शकरा चिड़िया को बेबस कर देता है। लंबे और नुकीले दांतों से काटने लगा। रोजी के जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों, गर्दन, रुखसारों और शानों से खून बहने लगा, जिसे ड्रैकुला लपालप भूखे शेर की मानिद अपनी सुर्ख जबान और होठों से चाटने लगा। प्यास बुझी तो ड्रैकुला रोजी के मकान से निकलकर जंगल की तरफ चल दिया। अचानक क्लास्को और आस्टर जो शहर से वापस आ रहे थे, ड्रैकुला को रोजी के मकान से निकलते देख लिया और वो एक दरख्त के पीछे छुपकर खड़े हो गए। ड्रैकुला जरा एक तहखाने के करीब पहुंचकर रुक गया और पलट कर देखा कि कोई उसे कहीं देख तो नहीं रहा, लेकिन उसे दूर दूर तक किसी जीरू का कोई नमो निशान नजर न आया। चंद लम्हे सब तरफ देखकर अच्छी तरह इत्मीनान कर लेने के बाद वो एक छोटी सी खुफिया खिड़की के रास्ते तहखाने में दाखिल हुआ, जहां उसकी नज़र एक वैम्पायर पर पड़ी जो सफेद कफन में अपने हाथ फैलाए मुस्कुराती हुई इसकी जानिब बढ़ी। मैं कई दिन से प्यासी हूँ। नहीं, बाहर खतरा है। अगर तुम ज्यादा ही प्यास महसूस कर रही हो तो मैं अभी अभी एक हसीना का खून पी कर आया हूँ, इसमें से तुम आधा पी लो। आओ मेरी जान, मेरे करीब आओ। ये कहकर ड्रैकुला ने अपनी गिरेबान चाक करके अपने अरियां सीने पर अपना एक तेज नाखन गाड़ दिया। ड्रैकुला के सीने से खून रसने लगा। वैम्पायर ने एहतराम से अपनी नजरें झुका ली और ड्रैकुला के सीने से मुंह लगाकर खून पीने लगी। चंद ही मिनट बाद वो सैर होकर पीछे हटी, कुछ इस अंदाज से खड़ी हो गई जैसे इसकी अनायत का शुक्रिया अदा कर रही हो। इसके जवाब में ड्रैकुला इस अंदाज से मुस्कुराया कि जैसे कह रहा हो कि इसमें एहसान की क्या बात है, ये तो मेरा फर्ज था अपनी नस्ल की मखलूक की हिफाजत करूं। इसके बाद ड्रैकुला ने एक खाली ताबूत की तरफ इशारा किया। वैम्पायर इस ताबूत के करीब पहुंची और पलटकर ड्रैकुला से कहा, आका, मेरे मोहतरम आका, शब खैर। इसके जवाब में ड्रैकुला ने सर हिलाया और इसके फौरन बाद वैम्पायर अपने ताबूत में लेटकर आंखें बंद कर ली और सो गई। तहखाने में कई ताबूत रखे हुए थे। ड्रैकुला इन सब ताबूतों पर एक तायराना नजर डालते हुए आगे बढ़ गया और एक खाली ताबूत में लेटकर आराम की नींद सो गया। कुछ देर बाद एक और वैम्पायर इस चोर रास्ते से तहखाने में दाखिल हुई। इसने तमाम ताबूतों पर ढकने रख दिए और एक बटन दबाया, जिससे तमाम ताबूत लकड़ी के फर्श के अंदर चले गए और ताबूतों के ऊपर की लकड़ी की सतह लकड़ी के फर्श की मसावी हो गई। अब सिर्फ एक ताबूत फर्श पर बाकी रह गया। ये वैम्पायर इधर उधर देखने के बाद फिर इस ताबूत में दाखिल हो गई और सो गई। जारी है कहानी अफरीत महल, बाकी अगली वीडियो में। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय चैनल उर्दू एबे। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। आधी रात को क्लास्को और रास्टर कब्रिस्तान पहुंचे और रोजी का ताबूत खोलकर लाश का मुआयना किया। अभी लाश का चेहरा पूरी तरह खौफनाक नहीं हुआ था, दांत भी बाहर ना निकले थे, बस उंगलियों के नाखून कदरे लंबे और चेहरा कुछ खौफनाक सा हो गया था। इससे कबल कि इनके जिस्म पर ड्रैकुला के दांतों का जहर पूरी तरह सरायत करता और वो भी एक वैम्पायर बन जाती, क्लास्को ने एक सुलाग को पूरी कुव्वत से हथौड़ा मारा।
اور سولاخ لاش کے دل میں اتر گئی۔ اس نے خلاف توقع کوئی چیخ نہ ماری لیکن آنکھیں کھول دی۔ اس کے چہرے کے اتار چڑھاؤ سے یہ اندازہ ہوا تھا کہ اس نے تکلیف محسوس کی ہے۔ اس کے ساتھ ہی وہ ہلکی ہلکی درد بھری آہ بھر کر مر گئی۔ اس کی آنکھیں خود بخود بند ہو گئی تھی۔ کلاسکو نے فوراً اس کی انگلیوں کی طرف اشارہ کیا تو آسٹر نے انگلیوں پر نظر ڈالی۔ اس کے لمبے لمبے ناخن اب غائب ہو چکے تھے اور چہرہ پہلے کی طرح خوبصورت ہو چکا تھا۔ وہ دونوں تابوت کا ڈھکن بند کر کے تابوت کو مٹی سے ڈھانپ کر جنگل کی طرف چل پڑے۔ جنگل میں پہنچ کر دونوں نے ایک جھاڑی سے 6 فٹ لمبی لوہے کی 2 نوکیلی سلاخیں نکالیں اور ایک ایک سلاخ لے کر وہ عفریت محل کی طرف جانے کے لیے آگے بڑھے۔ رات کے 3 بج رہے تھے۔ جنگل میں نیند تاریخی تھی، ہر طرف سناٹا چھایا ہوا تھا۔ چاند کی روشنی درختوں کے پتوں سے چھن چھن کر زمین پر پڑ رہی تھی۔ چاند کی ہلکی سی روشنی میں دور کی چیز صاف نظر نہ آتی تھی۔ وہ دونوں خوف سے بے نیاز اپنے گاؤں کو خونی بلاؤں اور شیطانی روحوں سے پاک کرنے کا عزم لیے ہوئے سلاخیں کندھوں پر رکھے شانہ بشانہ اپنی منزل کی طرف بڑھ رہے تھے کہ اچانک ان کی نظر اپنے سامنے کچھ فاصلے پر ایک متحرک سائے پر پڑی۔ دیکھو وہ کون ہے؟ آسٹر نے چونک کر پوچھا۔ کوئی بدرو تو نہیں؟ ایسے خوفناک جنگل میں عفریت محل کے قریب رات کے 3 بجے بالکل تنہا شیطانی روح کے سوا کوئی بھی نہیں ہو سکتا۔ کلاسکو نے اپنی رائے ظاہر کی۔ پہلے اس کا پیچھا کرو، اسی کا خاتمہ کر ڈالیں۔ وہ دونوں بڑی تیزی سے سائے کی طرف بڑھے۔ وہ جوں جوں تیزی سے آگے بڑھتے جا رہے تھے، سایہ بھی توں آگے بڑھتا جا رہا تھا۔ تمام تر کوشش کے باوجود سائے تک یا دوسرے لفظوں میں اس پراسرار شے تک پہنچنے میں ناکام رہے، حتیٰ کہ جنگل ختم ہو گیا۔ وہ عفریت محل کی طرف لپکا اور پھر ان کی نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ وہ دونوں شیطانی روحوں کے مسکن عفریت محل کے صدر دروازے پر پہنچے کہ رنگ کی یہ بلند و بالا عمارت بڑی خوفناک لگ رہی تھی۔ کلاسکو اور آسٹر نے دروازے داخل ہونے سے پہلے ایک دوسرے کو مسکرا کر دیکھا اور گڈ لک ٹو یو کہا۔ جوں ہی انہوں نے دروازہ کھولنے کی کوشش کی، آئینی دروازے کی گڑ گڑاہٹ فضا میں گونجی اور اس کے ساتھ ہی 4 انتہائی خوفناک سیاہ کتے کسی طرف سے نمودار ہوئے اور ان پر حملہ آور ہوئے۔ اس پر باقی 2 کتے بھی آسٹر کو بے بس اور مجبور سمجھ کر اس پر حملہ آور ہوئے۔ صورتحال دیکھ کر کلاسکو تیزی سے آسٹر کی طرف پلٹا اور آسٹر کی کمر پر چڑھتے ہوئے کتے کے پیٹ میں سلاخ گھونپ دی۔ اسی دم کتے نے تڑپ کر جان دے دی۔ کلاسکو نے ایک جھٹکے کے ساتھ سلاخ واپس کھینچ لی اور تیسرے کتے پر حملہ آور ہوا۔ اب میدان میں صرف 2 کتے باقی رہ گئے تھے جو کبھی اپنے ساتھیوں کی لاشوں کو زمین پر پڑا ہوا دیکھ کر منہ بناتے جیسے افسوس کر رہے ہوں اور کبھی ان دونوں پر حملہ آور ہوتے، انہیں چیرنے پھاڑنے کی بھرپور کوشش کرتے، لیکن کچھ ہی دیر بعد کلاسکو اور آسٹر کی پھرتی اور بہادری کے سبب وہ دونوں بھی زمین پر ڈھیر ہو گئے۔ کلاسکو اور آسٹر کے جسم پر چند معمولی خراشیں اور چھوٹے موٹے زخم آ گئے تھے، لیکن وہ اس کی قطعی پرواہ کیے بغیر دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئے اور آگے بڑھے۔ ابھی وہ چند ہی قدم چلے تھے کہ چھت سے بڑی بڑی چمگادڑیں پھڑپھڑاتی ہوئی آئیں اور ان کے سر کے اوپر چکر کاٹنے لگی۔ پھر دیکھتے ہی دیکھتے وہ انتہائی تیزی سے ان پر حملہ آور ہوئی۔ ان دونوں کے ہاتھوں سے سلاخیں چھوٹ کر زمین پر گری، لیکن اس کے فوراً بعد ان دونوں کے ہاتھوں میں 2 دھاری تیز خنجر چمک رہے تھے۔ آسٹر نے ان پر حملہ کرنے والی 2 بڑی بڑی چمگادڑوں کو وہ خنجر مار کر ہلاک کر ڈالا۔ دونوں چمگادڑیں انتہائی مکروہ آوازیں نکالتی ہوئی فرش پر گریں اور ماہی بے آب کی طرح تڑپ تڑپ کر جان دے دی۔ چمگادڑوں نے بار بار خوفناک انداز میں اپنے چونچوں اور تیز پنجوں سے پے در پے حملے کر کے ان کے چہرے لہو لہان کر دیے۔ آسٹر نے بھی اس دوران کئی چمگادڑیں اپنے خنجر کا نشانہ بنائی تھیں۔ آخر کار وہ سب چمگادڑیں وہیں ڈھیر ہو گئیں اور انہوں نے سکون کا سانس لیا۔ اس کمرے کی تلاش شروع کر دی جس میں تہہ خانے میں جانے کا چور راستہ تھا۔ وہ عفریت محل کی بھول بھلائیوں میں گم ہو گئے۔ وہ اس مخصوص کمرے کی بازیابی کے لیے پوری کوشش کر رہے تھے۔ انہوں نے عفریت محل کا کونا کونا چھان مارا۔ جب وہ راہداری میں آ نکلے تو انہیں پتہ چلا کہ دن نکل آیا ہے۔ راہداری میں دھوپ پھیلی ہوئی تھی۔ انہوں نے ایک بار پھر تلاش شروع کر دی۔ اس بار انہیں کامیابی ہوئی۔ ان کی نظر ایک ایسے تاریک کمرے پر پڑی جہاں سے تہہ خانے میں داخل ہونے کے لیے خفیہ راستہ جاتا تھا۔ جیسے ہی وہ دونوں کمرے میں داخل ہوئے، پراسرار انداز میں سیٹیاں بجنے لگیں۔ سیٹیوں کی آواز آسٹر اور کلاسکو کے کانوں میں تیر کی طرح چبھ رہی تھی۔ پھر بہت سی عورتوں کے بین کرنے کی آوازیں آنے لگیں۔ یوں لگتا تھا جیسے ان عورتوں کی آواز سے چھت نیچے گر جائے گی۔ دونوں اس صورتحال سے کچھ گھبرائے، پھر حوصلہ پیدا کر کے آگے بڑھے۔ ابھی وہ تہہ خانے کے زینے پر پہنچے ہی تھے کہ بھیڑیوں کے گھرانے اور چمگادڑوں کی چیخیں سنائی دینے لگیں۔ یوں لگتا تھا جیسے ان عورتوں کی آواز سے چھت نیچے گر جائے گی۔ دونوں اس صورتحال سے کچھ گھبرائے، پھر حوصلہ پیدا کر کے آگے بڑھے۔ ابھی وہ تہہ خانے کے زینے پر پہنچے تھے کہ بھیڑیوں کے گھرانے اور چمگادڑوں کی چیخیں سنائی دیں۔ وہ دونوں سمجھ گئے، تاریخی میں بدروؤں کی حکومت ہوتی ہے، تاریخی میں ان کا مقابلہ کرنا مشکل ہوتا ہے۔
वो दोनों एक दूसरे को पकड़कर तहखाने में उतर गए। तहखाने में हर तरफ हौलनाक सन्नाटा छाया हुआ था। फिजा बड़ी खौफनाक थी। लंबे लंबे सतून छत को सहारा दिए खड़े थे। सामने एक ऊंचा सा स्टेज था। करीब ही एक खुला ताबूत पड़ा था। वो दोनों इसके करीब पहुंचे। ताबूत में एक वैम्पायर सो रही थी। होठों से बाहर निकले 2 दांत और इसका लंबूतरा खूनी चेहरा बड़ा खौफनाक लग रहा था। इन दोनों ने इधर उधर नजर दौड़ाई, लेकिन इन्हें इस ताबूत के अलावा कोई नजर नहीं आया। हैरत है, बाकी ताबूत कहाँ गए? आस्टर ने ताज्जुब व परेशानी की आलम में कहा। मैं भी यही सोच रहा हूँ। बहरहाल पहले इस चुड़ैल का खात्मा कर डालें, फिर इन ताबूतों को भी तलाश करेंगे। वो भी यहीं कहीं होंगे। ये कहकर क्लास को 6 फुट लंबी नुकेली आईनी सुलाख इस वैम्पायर के सीने में गोपना ही चाहता था कि वैम्पायर एक दिलदोज चीख मारकर आंखें खोलती हुई ताबूत में उठ बैठी और हड़प कर जाने वाली निगाहों से क्लास्को को देखकर दीवार पर लगे हुए एक बटन को दबा दिया। बटन दबते ही एक जोरदार धमाके के साथ लकड़ी के फर्श के अंदर से 10-12 ताबूत नमूदार हुए। इनके ढकने खुद ब खुद फर्श पर लुढ़क रहे थे। हर एक ताबूत से एक वैम्पायर उठ खड़ी हुई। इन सब के दांत बाहर निकले हुए थे। बारीक लिबास में जो कि इनके जिस्म पर झलक रहा था। ताबूत से निकलने वाली 10-11 वैम्पायर ने क्लास्को और आस्टर को चारों तरफ से घेर लिया। ये दहशतनाक मंजर देखकर पहली बार क्लास्को और आस्टर को खौफ महसूस हुआ। वो पुश्त से पुश्त लगाकर आईनी सलाखें संभाले खड़े हुए थे। मौत सर पर मंडला रही थी, लेकिन वो आखिर दम तक अपना दफा करने के लिए तैयार हो चुके थे। इसी वक्त एक ताबूत में से एक गरजदार आवाज़ सुनाई दी। तमाम वैम्पायरों की नज़र इस ताबूत की तरफ मरकूज हो गई। ये ताबूत दूसरे तमाम ताबूतों से बड़ा था। सबसे पहले ताबूत के किनारे पर बड़े बड़े नाखूनों वाला एक हाथ नमूदार हुआ। फिर देखते ही देखते बड़ी बड़ी अंगारों वाली आंखें बाहर निकली। ड्रैकुला ताबूत में उठ बैठा था और गर्दन मोड़कर अपने दोनों दुश्मनों की तरफ देख रहा था। वो ताबूत से निकलकर चंद कदम आगे बढ़ा और एक तवील उल कामत शख्स लग रहा था। इसने स्याह लिबादा ओढ़ रखा था। सब वैम्पायर इसके एहतराम में सर झुकाकर खड़ी हो गई, जैसे इसके हुक्म का इंतजार कर रही हो। ड्रैकुला ने हाथ के इशारे से हमले का हुक्म दिया। इसके साथ ही तमाम वैम्पायरों ने खौफनाक आवाज़ें निकालते हुए अपने दरमियान कदरे अंधेरे में खड़े दुश्मनों पर हमला कर दिया। वो अपने नाखनों और नुकीले लंबे दांतों से इन पर हमला करने की गरज से आगे बढ़ी। क्लास्को ने अपनी जानब बढ़ती हुई एक वैम्पायर के सीने में सुलाख घोंप दी, लेकिन वैम्पायर ने इसका कोई खास असर न लिया और बार बार क्लास्को पर अपने नुकीले नाखनों से हमला करती रही। आस्टर भी सिर्फ 2 वैम्पायरों को ही ठिकाने लगा सका था। इसके बाद इसकी सुलाख एक वैम्पायर के सीने में ऐसी पेवस्त हुई कि बाहर न निकल सकी और वो भी खंजर से अपना दफा करने पर मजबूर हो गया। उन्हीं वैम्पायरों की ख्वाहिश थी कि इन्हें जख्मी करके इनके जिस्म में दांत गाड़ कर इनका खून पी ले, ताकि इनकी नस्ल में इजाफा हो सके। अचानक तहखाने के छत में एक मशल जल उठी और तहखाना रोशन हो गया। मशल में से चिंगारियां और शोले निकल रहे थे। वैम्पायरों ने खौफ से आग उगलती हुई मशल और मशल बरदार को देखा और मशल बरदार छत से तहखाने में कूद गया। वैम्पायरें खौफ से पीछे हट गईं। इन्होंने मशल बरदार को पीछे हटते हुए शोला बार निगाहों से देखा। वो भी एक इंसान था जो आम हालात में इनका शिकार बन सकता था, लेकिन इसके हाथ में मशलें वैम्पायरों के लिए किसी आफत से कम न थी। वो अपनी जान बचाकर धीरे धीरे पीछे हटने लगी। ड्रैकुला के चेहरे पर भी खौफ और गुस्से के आसार नुमायां थे। वो भी मशल से शोले और चिंगारियां निकलती देखकर अपने दफा के लिए चंद कदम पीछे हट गया। क्लास्को और आस्टर ने उसे गैबी मदद तस्वर करते हुए मशल बरदार को देखा। दोनों ने उसे पहचान लिया। मशल बरदार गांव के गिरजे का पादरी फादर जोसेफ था। ओह फादर जोसेफ, उनकी ज़बान से बैक वक़्त बेख्तियार निकला। फादर जोसेफ जलती हुई मशल क्लास्को की तरफ उछालते हुए कहा, लो क्लास्को, होशियार, इस मशल इन शैतानी रूहों को भून डालो। क्लास्को ने छलांग लगाकर मशल पकड़ ली और आस्टर की पुष्ट की जानब करते हुए वैम्पायरों पर हमला कर दिया। तमाम शैतानी रूहें आग से बेहद खौफजदा थी। वैम्पायरों के पास अब अपने दफा के लिए पीछे हटने के सिवा कोई चारा न था। फादर जोसेफ ने लाइटर से दूसरी मशल रोशन की। दूसरी मशल भी इंतहाई शोले उगलने लगी। फादर ने ये मशल आस्टर की तरफ उछाल दी। अब आस्टर भी आगे बढ़कर मशल से ड्रैकुला और वैम्पायरों पर हमला करने लगा। फादर जोसेफ ने वक्त ज़ाया किए बगैर तीसरी मशल जलाई और खुद भी बड़ी फुर्ती से वैम्पायरों पर हमलावर हुआ। ये सूरत हाल देखकर ड्रैकुला आग से खौफजदा होकर जान बचाने के लिए चोर रास्ते से होता हुआ कमरे में पहुंच गया। वैम्पायरों को भी यही तरकीब पसंद आई कि फरार होकर जान बचाई जाए। वो भी एक एक करके चोर रास्ते से गुजर कर कमरे में पहुंच गई। अब तहखाने में सिर्फ ये 3 मशल बरदार अफराद रह गए। इनका पीछा करो और इनको कमरे से निकाल कर राहदारी में धकेल दो। ये कहकर फादर जोसेफ सबसे पहले चोर रास्ते से इस कमरे में पहुंचा जहां शैतानी रूहें पनाह लिए हुए थी। क्लास्को और आस्टर भी इसके पीछे पीछे हो लिए और कमरे में पहुंचकर तीनों ने हमला करके तमाम शैतानी रूहों को ड्रैकुला के कमरे से निकाल कर राहदारी में धकेल दिया, जहां धूप की
किरणों से ड्रैकुला और दीगर तमाम शैतानी रूहों का सांस उखड़ने लगा। वो अंधेरे की तलाश में इधर उधर दौड़ने लगी। इन्होंने तारीक कमरों में दाखिल होने की बहुत कोशिश की, लेकिन जब भी कोई शैतानी रूह किसी कमरे की तरफ बढ़ती, कोई एक मशल बरदार आग बरसाती हुई मशल लेकर इस पर हमला आवर हो जाता और वो डर कर पीछे हट जाती। शोलों की तेज रोशनी और हरारत और धूप से ड्रैकुला और तमाम शैतानी रूहें निढाल होकर राहदारी में गिर पड़ी और दर्द से कराहने और चीखने लगी। क्लास्को दौड़कर तहखाने में पहुंचा और दोनों आईनी सुलाखें उठा लाया। इसने एक सुलाख आस्टर के हाथ में थमाते हुए एक बेहोश पड़ी वैम्पायर के सीने में घोंप दी। वैम्पायर ने एक फल्क शगाफ चीख मारकर दम तोड़ दिया। अब वो दूसरी वैम्पायर पर हमला आवर हुआ। आस्टर ने सबसे पहले ड्रैकुला के सीने में एक आनी सुलाख घोंप दी। ड्रैकुला ने इस कदर खौफनाक चीख मारी कि पूरे अफरीत महल के दरो दीवार कांप उठे। वो काफी देर तक दर्द से तड़पता रहा और फिर वो मुबारक घड़ी भी आई कि जब इसका दम निकल गया और इसकी गर्दन एक तरफ ढलक गई। अब क्लास्को और आस्टर ने बाकी वैम्पायरों के सीने में भी बारी बारी सुलाखें घोंप दी और इन्हें मौत के घाट उतार दिया। इस कामयाबी पर सबके चेहरों पर खुशी और इत्मीनान के तासुरात फैल गए। तमाम शैतानी रूहों के खात्मे के बाद अफरीत महल में सुकून हो गया। गांव के लोग इन तीनों अफराद को रात भर गांव से गायब पाकर फिक्रमंद हुए। कड़ियल जवान जिनके हाथों में नेज़े, लाठियां और छुरियां थीं, लेकर इन्हें तलाश करते हुए अफरीत महल के सदर दरवाजे से अंदर दाखिल होकर राहदारी में पहुंचे तो ये अजीब मंजर देखकर दंग रह गए। वो इन तीनों की कामयाबी पर बेहद खुश हुए, लेकिन इन्हें जल्द ही ये एहसास हो गया कि वो तीनों शैतानी रूहों से मुकाबले के दौरान सख्त निढाल और जख्मी हो चुके हैं। लिहाजा जल्द ही चंद नौजवानों ने तीनों को फौरन तिब्बी इमदाद फराहम की, जबकि दूसरे जवानों ने ड्रैकुला और वैम्पायरों की लाशों को ठिकाने लगाने का काम अंजाम दिया और बनी नौ इंसान को ड्रैकुला की नहुसत से निजात हासिल हो गई। वीडियो के आखिर में आपसे गुजारिश है कि हमारे YouTube चैनल उर्दू ऐप को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन भी दबाएं।